अल्लाहुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम कैसी हैं आप? अस्सलाम वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह। मैम आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। मैम जी क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह कसीरा। जी अल्हम्दुलिल्लाह, एक और रोज़ा और अल्लाह ताला की तरफ एक और कदम। कैसा महसूस कर रही हैं? बहुत अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह। वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एनर्जी कम तो नहीं है? नो मैम। नो मैम। शाबाश, बारक अल्लाह एनर्जी फीक। बढ़ रही है दिन ब वेरी दिन। गुड, बहुत वेरी मजा आता है, आपकी बहुत समझ आती है ना। अल्हम्दुलिल्लाह। जबरदस्त, माशाल्लाह। अल्लाह ताला आप सबसे कबूल फरमाए, आप सबसे राजी हूँ। अपनी नीयत अल्लाह ताला के लिए खालिस कीजिए, एक प्यारी सी स्माइल का सदका कीजिए। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बी ज़िदनी इल्मा। जी, कल के लेसन में से कोई चीज़ अगर शेयर करना चाहें, कोई भी बात जो आपके ज़हन, और आप लोगों का एक होमवर्क भी था, उस पे किसी ने काम किया सदका वाली एक्टिविटी पे, तो वो भी आप लोग शेयर कर सकते हैं। चैट में आप लोग बता सकते हैं। बारकल्लाहु फीक। आप में से एक साथी माशाल्लाह कह रही हैं कि मैंने लिस्ट बनाई है कि मैंने किस तरह से जो है वो सदकात करने हैं, चीज़ें जो मेरे पास हैं, वक्त जो है। तो बहुत अच्छा माशाल्लाह। इसी तरह सदका करने से माल कम नहीं होता, ये अपना पर्सनल एक्सपीरियंस माशाल्लाह बता रही हैं। और इसी तरह अ, माल का सदका जो है वो किया था। शाबाश। साथ साथ अमल करते रहेंगे तो आप लोगों के लिए खुद भी आसानी हो जाएगी। वेरी गुड। मैं आधा घंटा अपनी तालिब अपने घर में बच्चों को और अपनी दोस्तों को देती हूँ ताकि उन्हें कुरान की तजवीद पढ़ा सकूं। वेरी गुड। आपका टाइम बहुत प्यारी चीज़ है जो अल्लाह ताला ने आपको दी है, इसको दूसरों के साथ शेयर करें। चलें, अल्लाह ताला आप सबसे राजी हूँ, आप सबसे कबूल फरमाए और इसी तरह आप लोग नेकियों में एक दूसरे से आगे बढ़ते रहें। जी अदीला आरिफ, क्या कहना चाहती हैं आप? जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बाजी मेरे ना बच्चों ने अपने फ्रेंड्स को बुलाया है कि वो मामा हमारी पढ़ाती हैं, तो आप उनसे पढ़ लो, रमज़ान में वो हमें तजवीद करवा रही हैं, तो मैं क्लास के बाद फिर आधा घंटा उनको पढ़ाती हूँ। जबरदस्त, माशाल्लाह। अल्लाह ताला आपसे कबूल फरमाए, आपसे राजी हो। इसी तरह एक और साथी आपकी कह रही हैं कि उन्होंने घर वालों की पसंद का खाना बनाकर उन्हें खिलाया और इसमें जो है वो खुशी महसूस की। अच्छा, इसमें बाजी एक चीज़ और भी है कि जो टास्क हमें मिलता है ना, वो मैं बच्चों से भी करवाती हूँ क्लास के बाद। वेरी गुड, वो वेरी उनके गुड। फ्रेंड्स को भी बिठा के और उनको भी जो है ना वो एक एक्टिविटी हाफ एन आवर की करते हैं। शाबाश, जबरदस्त, वेरी गुड। नेकियों में अपने साथ दूसरों को भी जो है वो इंशाल्लाह हमने शामिल करना है। आज का हमारा पारा 4 बहुत खूबसूरत स्टार्ट। देखते हैं कि अब हमारे लिए सीखने को क्या है। अपनी नियत अल्लाह ताला के लिए खालिस कीजिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। स्क्रीन आप सबको नजर आ रही है? आवाज भी क्लियर है? जज़ाकल्लाह खैर। जी, पारा नंबर 4, लन तनारू तनालू हरगिज नहीं तुम पा सकते। क्या चीज नहीं पा सकते? आइए देखते हैं। हरगिज नहीं तुम पा सकते नेकी को, जहां तक कि तुम खर्च करो उसमें से जो तुम पसंद करते हो। और जो तुम खर्च करोगे कोई चीज, तो बेशक अल्लाह ताला इसे खूब जानने वाला है। अब यहाँ पे भी देखिए अल्लाह ताला की मोहब्बत, अल्लाह ताला की शफकत के पहले बात हो रही थी कि जो भी तुम्हारे पास है उसमें से खर्च करो। और अब देखिए कि जैसे कुरान मजीद में
ایک پارا کے تھرو ہمارا ایمان میں اضافہ ہوا، ہمیں ایک نیا جو ہے وہ ٹیسٹ دیا جا رہا ہے کہ اب وہ چیز خرچ کرو جس سے تم محبت کرتے ہو. اور آپ لوگ اس کو پریکٹیکلی جو ہے وہ ضرور کرنے کی کوشش کیجیے گا، کیونکہ جب آپ اپنے دل سے اس چیز کی محبت نکال دیتے ہیں نا، تو بیسیکلی آپ اس کو اس طرح سے سمجھ سکتے ہیں جیسے ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام والا جو واقعہ تھا. اس میں کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کو اسماعیل علیہ السلام کی قربانی تو نہیں چاہیے تھی، لیکن وہ ابراہیم علیہ السلام کا ٹیسٹ تھا. اور جب وہ بیٹے کی محبت دل سے نکل گئی تو پھر انہیں جو ہے وہ مقام اور مرتبہ بھی مل گیا. تو بعض اوقات خرچ کرنے کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ اس چیز کی محبت دل سے نکل جائے، تاکہ کسی اور چیز جو اس سے بہتر ہے اس کی محبت دل میں آ جائے. تو بعض اوقات کوئی چیز جو آپ کو سب سے زیادہ پسند ہو، آپ کا سب سے فیوریٹ ڈریس، آپ کا سب سے فیوریٹ کھانا، آپ کی کوئی ایسی چیز جس کو آپ نے بہت سال پہلے بہت شوق سے خریدا تھا اور جو آپ کے دل کے بہت قریب ہے، اس کو اللہ تعالیٰ کی خاطر دینا ہے. آج آپ کا یہ ٹیسٹ ہے انشاءاللہ. ہر کھانا تھا حلال بنی اسرائیل کے لیے، مگر جو حرام کیا اسرائیل نے اپنے نفس پر اس سے پہلے کہ نازل کی جاتی تورات. کہہ دیجئے پس لے آؤ تورات، پھر پڑھو اسے اگر ہو تم سچے. اب یہاں پہ یہود کا ایک جو بات تھی یا قول تھا، اس کا جو ہے وہ رد کیا جا رہا ہے. یعقوب علیہ السلام نے اپنی پرسنل پریفرنسز کی وجہ سے، یا آپ اس کو اس طرح سے سمجھ سکتے ہیں کہ جیسے کوئی چیز ہے جو مجھے سوٹ نہیں کرتی اور میں اس چیز کو نہیں کھانا چاہتی، تو اس وجہ سے انہوں نے کوئی چیزیں اپنے اوپر منع کر لی تھی. لیکن یہود کیا کہتے تھے کہ ہماری کتاب میں جو ہے وہ حکم موجود ہے کہ یہ چیزیں حرام ہیں. تو جیسے کل بھی ہم نے دیکھا تھا کہ حلال اور حرام شریعت میں شامل ہے، جس کا حق صرف اللہ تعالیٰ کو ہے، کسی رسول کو بھی نہیں ہے. تو اس میں جو ہے وہ کسی قسم کی تبدیلی نہیں ہونی چاہیے. اور جب ان سے کتاب منگوائی گئی تو انہیں طرح طرح کے جو ہے وہ بہانے کرنے لگے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ ایسی کوئی چیز جو ہے وہ اس میں موجود نہیں ہے. تو جو کوئی گھڑ لے اللہ تعالیٰ پر جھوٹ بات، اس کے تو یہی لوگ ہیں جو ظالم ہیں. کہہ دیجئے سچ فرمایا اللہ تعالیٰ نے، تو پیروی کرو ملت ابراہیم کی جو یکسو تھا اور نہ تھا وہ مشرکین میں سے. بے شک پہلا گھر جو بنایا گیا لوگوں کے لیے یقیناً وہی ہے جو مکہ میں ہے، مبارک اور بابرکت اور ہدایت ہے تمام جہانوں کے لیے. اللہ تعالیٰ نے خانہ کعبہ پہلے سے جو ہے وہ فرشتوں نے اس کو جو ہے وہ تعمیر کیا تھا، اور اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کیا، اور اس کے بعد سے ہی مسلمانوں کا جو پہلا گھر ہے وہ وہی ہے جو مکہ میں ہے، مسجد الحرام میں ہے، جو خانہ کعبہ ہے. اور اس کی یہاں پہ صفات کیا بتائی جا رہی ہیں؟ جو مبارک ہے اور ہدایت ہے تمام جہانوں کے لیے. اس میں نشانیاں ہیں واضح، اور مقام ابراہیم ہے. مقام ابراہیم وہ جگہ ہے جہاں پہ کھڑے ہو کر ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر کی تھی، اور جو کوئی داخل ہوا اس میں وہ ہو گیا امن والا. اور اللہ ہی کے لیے لوگوں کے لیے حج کرنا ہے بیت اللہ کا، تو جو کوئی استطاعت رکھتا ہو طرف اس کے راستے کی، اور جو کوئی کفر کرے تو بے شک اللہ تعالیٰ بہت بے نیاز ہے تمام جہان والوں سے. تو یہاں پر ہمیں یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ حج جو استطاعت رکھتا ہو اس کے اوپر فرض ہے، کیونکہ ساتھ ہی جو ہے وہ کفر کی بات آ رہی ہے. اور اگر کوئی نعوذ باللہ حج کو ارکان اسلام میں سے نہیں مانتا تو وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے. لیکن ساتھ ہی یہ بھی بتا دیا گیا کہ استطاعت جو ہے وہ آپ کے پاس ہونی چاہیے، مالی بھی اور بدنی بھی. اسی طرح عورتوں کے لیے جو ہے وہ ایک ایڈیشنل چیز ہے جو کہ محرم کا ساتھ ہونا ہے. کہہ دیجئے اے اہل کتاب، کیوں تم کفر کرتے ہو اللہ تعالیٰ کی آیات کا، اور اللہ تعالیٰ خوب گواہ ہے اس پر جو تم عمل کرتے ہو. کہہ دیجئے اے اہل کتاب، کیوں تم روکتے پھرتے ہو اللہ تعالیٰ کے راستے سے اسے جو ایمان لایا، تم تلاش کرتے ہو اس میں ٹیڑھا پن، حالانکہ تم گواہ ہو. کیسے گواہ تھے یہ؟ کہ ان کے پاس کتابوں میں ہر چیز موجود تھی، اور نہیں اللہ تعالیٰ غافل اس سے جو تم عمل کرتے ہو. اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اگر تم اطاعت کرو گی ایک گروہ کی ان میں سے جو دیے گئے کتاب، وہ پھیر دیں گے تمہیں بعد تمہارے ایمان کے کافر بنا کر. یہ ٹاپک پہلے بھی ڈسکس ہو چکا ہے کہ جو آپ کا دل کا تعلق ہے، جو آپ کے دل کی محبت ہے، وہ آپ کی صرف اہل ایمان کے ساتھ ہی ہونی چاہیے، کیونکہ کوئی بھی اور مذہب کے لوگ آپ کے دل سے جو ہے وہ خیر خواہ نہیں ہو سکتے. بظاہر ہو سکتا ہے کہ ان کی ڈیلنگز آپ کے ساتھ بہت اچھی ہوں اور سب کچھ اچھا ہو، لیکن دل سے وہ مسلمانوں کو ترقی کرتا ہوا کبھی بھی نہیں دیکھنا چاہیں گے. اور آج یہ چیز جو ہے وہ بہت کلیئر ہو چکی ہے. اور کیسے تم کفر کرتے ہو حالانکہ پڑھی جاتی ہیں تم پر آیات اللہ تعالیٰ کی، اور تم میں رسول ہے اس کا، اور جو کوئی تھام لے اللہ تعالیٰ کو تو تحقیق وہ ہدایت دے دیے گیا طرف راستے سیدھے کے.
اب یہاں پہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کو تھامنے سے کیا مراد ہے؟ اللہ تعالیٰ کی کتاب کو جو ہے وہ تھام لے، جیسے کہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک رسی ہے جس کا ایک سرا اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے اور دوسرا فری ہے، جو بھی اس کو پکڑنا چاہے اس کی زندگی پھر جو ہے وہ آٹومیٹکلی ٹھیک ہو جاتی ہے۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، ڈرو اللہ تعالیٰ سے جیسے حق ہے اس سے ڈرنے کا، اور نہ تم مرنا اس حال میں کہ تم مسلمان ہو۔ پہلے بات ہو رہی تھی خرچ کی، پھر بات ہوئی کہ جو چیز محبوب ہے وہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں دے دو۔ پہلے بات ہو رہی تھی تقویٰ کی، اور اب بات ہو رہی ہے اللہ تعالیٰ سے ایسے ڈرو جیسے اس سے ڈرنے کا حق ہے۔ تو دیکھیے کہ جیسے جیسے آپ کا ایمان زیادہ ہوتا ہے، آپ کے لیے ایک اسپیشل پروٹوکول جو ہے وہ زیادہ ہوتا جاتا ہے۔ جیسے جیسے دنیا میں آپ کا مقام اور مرتبہ ہوتا ہے، لوگ اسی لیے پروٹوکول کے پیچھے جاتے ہیں نا۔ تو یہاں پہ بھی یہ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ کا پروٹوکول ہے اب، کہ اب آپ کی ایمان میں اضافہ ہے تو آپ کی تقویٰ میں بھی جو ہے وہ اضافہ ہونا چاہیے، اور ہرگز نہ تم اس حال میں مرنا مگر یہ کہ تم مسلمان ہو۔ تو خاتمہ بالخیر بھی جو ہے وہ بہت اہم ہے، اور اس کے لیے خاص طور پہ دعا بھی مانگنی چاہیے، اللہ من کا حسن الخاتمہ۔ اور یہ جو مسنون دعائیں ہیں، آپ ان کو سجدے میں بھی مانگ سکتے ہیں، آپ انہیں نماز میں ہی درود شریف کے بعد بھی مانگ سکتے ہیں، اور باقی آپ اپنی کوئی بھی جو ہے وہ ٹائمنگ سیٹ کر لیں۔ مجھے اپنی استاذہ کی بات آج بھی یاد ہے، وہ ہمیشہ کہتی ہوتی تھی کہ دعاؤں کو وقت اور جگہ کے ساتھ قید کر لیں۔ اس سے کیا مطلب ہے؟ جیسے میں اپنے لیے جو ہے وہ ایک چیز سیٹ کرتی ہوں، کہ میں نے یہ والی دعا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرہ ہر فرض نماز میں درود شریف کے بعد پڑھنی ہے۔ تو کیا ہوگا کہ مجھے وہ چیز کبھی بھی نہیں بھولے گی۔ تو کچھ دعائیں جو ہیں وہ اپنی سیٹ کر لیں کہ یہ دعا ہے، یہ میں نے عصر کے سجدے میں پڑھنی ہے، یہ دعا میں نے فلاں نماز کے سجدے میں پڑھنی ہے، تو آپ انشاءاللہ کبھی آپ کو بھولیں گی نہیں، اور وہ آپ کی روٹین کا حصہ بھی بن جائیں گی۔ اور مضبوطی سے پکڑ لو اللہ کی رسی کو سب کے سب، اور نہ تم فرقہ فرقہ بنو۔ اب دیکھیے کہ جب رسی ایک ہے تو پھر کیسے ہو سکتا ہے کہ انسان جو ہے وہ مختلف فرقوں میں بٹ جائے؟ اصل میں تفرقہ بازی ہوتی ہی تب ہے جب ہم قرآن کو چھوڑ کے باقی چیزوں کو جو ہے وہ اہمیت دینا چاہتے ہیں۔ اگر آپ دین کو سمجھ کے پڑھیں تو یہ کبھی ہو نہیں سکتا کہ آپ فرقوں میں پڑھیں، تب بلکہ انسان کے دل میں جو ہے وہ وسعت آتی ہے کہ یہ ہمارا دین اتنا خوبصورت ہے ماشاءاللہ، کہ اس نے اتنی چیزوں کو جو ہے وہ اکوموڈیٹ کیا ہے۔ حدیث جب بھی پڑھے نا تو آپ کو لٹرلی اللہ تعالیٰ پہ پیار آتا ہے کہ کتنا اللہ تعالیٰ ہمارے سے محبت کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں مختلف آپشنز دے دی ہیں۔ پھر انسان یہ نہیں کہتا کہ یہ فرقے ہیں، بلکہ سمجھتا ہے کہ یہ ہمارے دین کی وسعت ہے۔ اور یاد کرو نعمت کو اللہ تعالیٰ کی اپنے اوپر، جب تھے تم دشمن تو اس نے الفت ڈال دی درمیان تمہارے دلوں کے، تو ہو گئے تم اس کی نعمت سے بھائی بھائی۔ اب دلوں میں محبت ڈالنا اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ جیسا کہ آتا ہے کہ اگر آپ زمین میں جو کچھ ہے آپ وہ بھی دے دیں تو آپ لوگوں کے دلوں میں محبت نہیں ڈال سکتے۔ کیوں؟ کیونکہ دل اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ اور تھے تم کنارے پر گھرے میں آگ کے تو اس نے بچا لیا تمہیں اس سے، اسی طرح واضح کرتے ہیں اللہ تعالیٰ تمہارے لیے آیات اپنی تاکہ تم ہدایت پاؤ۔ یعنی کہ یہ کون سا گھڑا تھا؟ کفر کا، شرک کا، جس سے اللہ تعالیٰ نے تمہیں بچا لیا۔ اور ضرور ہو تم میں سے ایک گروہ کے لوگ جو دعوت دیں طرف خیر کے، اور جو حکم دیں نیکی کا، اور جو روکیں برائی سے، تو یہی وہ لوگ ہیں جو فلاح پانے والے ہیں۔ اور نہ تم ہو جانا ان کی طرح جو فرقہ فرقہ بن گئے اور انہوں نے اختلاف کیا، بعد اس کے جو آ گئی ان کے پاس واضح نشانیاں، تو یہی وہ لوگ ہیں ان کے لیے عذاب ہے بہت بڑا۔ جس دن روشن ہوں گے کچھ چہرے اور سیاہ ہوں گے کچھ چہرے، تو رہے وہ لوگ جو سیاہ ہوں گے چہرے جن کے، کیا کفر کیا تم نے بعد اپنے ایمان کے، پس چکھو عذاب کو بوجہ اس کے جو تھے تم کفر کرتے۔ اعمال کا اثر چہروں پر بھی ہوتا ہے، آپ نے دنیا میں بھی دیکھا ہوگا کہ جب آپ خوش ہوتے ہیں تو آپ کے چہرے کا ایک جو گلو ہے وہی ڈفرینٹ ہوتا ہے۔ تو اسی طرح قیامت کے دن اعمال کے اثر بھی جو ہیں وہ چہرے پر ہوں گے۔ تو اپنے لیے دعا بھی کرنے چاہیے کہ ہم روشن چہرے کے ساتھ اٹھائے جائیں، اور اس کے لیے کوشش ہمیں آج سے کرنی ہے انشاءاللہ۔ تو رہے وہ جو سفید ہوں گے چہرے جن کے، تو وہ رحمت میں ہوں گے اللہ تعالیٰ کی، یعنی کہ ان کے لیے جنت کی خوشخبری ہے، اس میں وہ ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ یہ آیات ہیں اللہ کی، ہم پڑھتے ہیں انہیں آپ پر ساتھ حق کے، اور نہیں ہے اللہ تعالیٰ کہ وہ ارادہ رکھتا کسی ظلم کا جہان والوں پر۔ اور اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے، اور طرف اسی کے لوٹائے جاتے ہیں سب کام۔ ہو تم بہترین امت، یہاں پہ آپ کو خطاب کیا جا رہا ہے ڈائریکٹلی، کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہترین امت بنایا ہے۔
किस तरह से उखरिजत लिन्नास, कि तुम निकाली गई हो लोगों के लिए। मतलब अपनी जात में रहना आपसे एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा, आपको दूसरों के लिए पैदा किया गया है। अब आप इसको भी देखें तो एक दिल में खुशी होती है, एक प्रोटोकॉल महसूस होता है कि अल्लाह ताला ने हमसे ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हम कोई काम जो है वो अपनी जात से बढ़कर दूसरों के लिए करना चाहते हैं। और वो काम क्या है? तअमुरूना बिल मारूफ, तुम हुक्म देते हो मारूफ या अच्छाई का, व तनहौना अनिल मुनकर, और तुम रोकते हो बुराई से, व तुमिनूना बिल्लाह, और तुम ईमान लाते हो अल्लाह ताला पर। और अगर तुम ईमान लाते अहले किताब पर, अलबत्ता होता बेहतर उनके लिए, बाज उनके मोमिन हैं और अक्सर उनके फासिक हैं। साथ ही क्या बता दिया गया कि तुम्हारे जिम्मे जो काम है वो क्या है? अमल बिन मारूफ व नहीं अनिल मुनकर। और उसके बाद जो है वो ईमान की बात आ रही है अल्लाह ताला पर। अल्लाह ताला पर आपका जितना ईमान ज्यादा होगा, उतना ही आपके लिए नेकी की बात करना आसान होगा, गुनाह से रोकना और खुद रुकना आपके लिए आसान हो जाएगा। और अमल बिन मारूफ की मिसाल बहुत अच्छे तरीके से उस मिसाल से समझी जा सकती है, जैसे हदीस का ही मफहूम है कि एक कश्ती है और उसमें फॉर एग्जाम्पल आप सब सवार हैं और एक इंसान उसमें जो है वो सुराख कर रहा है। तो अगर आप उसको नहीं रोकेंगे तो क्या होगा? सब के सब डूबेंगे ना। तो इसी तरह आप अपनी जो है वो हुदूद के अंदर लोगों को जो है वो बताते रहे। लेकिन यहाँ पे एक चीज जो बहुत अहम है वो ये है कि आपका बताने का अंदाज कैसा होता है। बाज़ औक़ात हम बहुत ब्लंट होके, बहुत सख्त अल्फाज में जो है वो किसी को किसी चीज से मना कर रहे होते हैं, और फिर क्या होता है कि वो शख्स दीन से भी जो है वो नौजुबिल्ला मुतनफ़र हो जाता है। और ये आप पहले पढ़ चुके हैं कि दीन से किसी को रोकना बहुत बड़ी बात है। तो अपनी टोन पर, अपने अल्फाज पर, बात आप किस तरह से करेंगे, आपके कंसर्न क्या होना चाहिए, इन सब चीज़ों के ऊपर फोकस करके अच्छे तरीके से मुनासिब अल्फाज के साथ किसी तक जो है वो बात कन्वे करनी है इंशाल्लाह। हरगिज नहीं वो नुकसान देंगे तुम्हें सवाए अजियत के, और अगर वो जंग करेंगे वो फेर देंगे तुमसे पुश्तें, फिर ना वो मदद किए जाएंगे। मार दी गई इन पर जिल्लत जहां कहीं वो पाए गए, मगर साथ रस्सी, ये ताल्लुक है अल्लाह ताला की, और रस्सी ताल्लुक है लोगों की, और वो लौटे साथ गजब के अल्लाह ताला की तरफ से। और मार दी गई इन पर मोहताजी, ये बवजह इसके कि थे वो कुफ्र करते अल्लाह ताला की आयत का, और वो कत्ल करते थे नबियों को बगैर हक के, और ये बवजह इसके कि उन्होंने नाफरमानी की और वो हद से बढ़ जाते थे। अब यहाँ पर एक और बात भी क्या पता चल रही है कि किस वजह से दुनिया में जो है वो जिल्लत आती है या मोहताजी आती है। उसका सबसे बड़ी वजह क्या है कि अगर आप अल्लाह ताला की आयत का इनकार करते हैं, और इसी तरह नेक लोगों को जो है वो किया जाता है, और फिर अगर आप बार बार नाफरमानी करें और हद से बढ़ें तो इंसान जो है वो जलील और रुस्वा हो जाता है। अब आप देखिए कि आपने गज़वा बदर का जो है वो हल्का सा ग्लिम्स देखा, कैसे अल्लाह ताला की मदद आती है जब आपके अंदर कोई चीज हो। आज मुसलमानों का जो हाल है उसकी सबसे बड़ी वजह क्या है कि हम खुद ही अपने दीन के ऊपर कायम नहीं है। हम शायद फिजिकली या वर्बली तो अल्लाह ताला की आयत का इनकार नहीं करते, लेकिन हम कितना वो हमारी जिंदगियों का हिस्सा है नहीं है। वो सब यकसा या बराबर अहले किताब में से एक जमात है जो कायम है हक पर। वो तलावत करते हैं अल्लाह ताला की आयत की घड़ियों में रात की, और वो सजदा करते हैं। अब ये भी नहीं है कि अहले किताब में से सब के सब ही जो है वो ऐसे हैं। जो चीज़ अच्छी है उसको फौरन से जो है वो मेंशन कर दिया गया कि उनमें से अच्छे भी हैं जो खास तौर पर रात में जो है वो कयाम करते हैं और वो सजदा करते हैं। वो ईमान रखते हैं अल्लाह ताला पर और आखिरी दिन पर, और वो हुक्म देते हैं नेकी का और वो रोकते हैं बुराई से, और वो एक दूसरे से जल्दी करते हैं नेकियों में। तो यही वो लोग हैं जो सॉलिहीन हैं। आप अगर देखें तो क्रिश्चियनिटी बहुत ज्यादा प्रमोट हुई है कुछ सालों में, और उसकी सबसे बड़ी वजह क्या है कि वो उसकी तबलीग बहुत ज्यादा करते हैं। आप उनके अखलाक और मामलात देखें तो वो हमसे बेहतर हैं, और हम अपनी वैल्यूज को छोड़ के खुद दीन से दूर होकर फिर हम कैसे दीन के एम्बेसडर्स हैं। और वो करे, और जो भी वो करेंगे भलाई में से तो हरगिज नहीं वो नाकदरे किए जाएंगे। और अल्लाह ताला खूब जानने वाला है मुत्तकी लोगों को कि उनका भी जो नेक अमल होगा जो अल्लाह ताला के लिए खालिस होगा, अल्लाह ताला उसका रिवॉर्ड उन्हें देंगे, लेकिन शराइत जो है वो लाजिम है।
अमल अल्लाह ताला के लिए हो और तरीका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक हो। बेशक वो जिन्होंने कुफ्र किया हरगिज नहीं काम आएंगे इन्हें माल उनके और ना ही औलाद उनकी अल्लाह ताला से कुछ भी। यही वो लोग हैं साथी आग के, इसमें वो हमेशा रहने वाले हैं। मिसाल इसकी जो खर्च करते हैं इस जिंदगी में दुनिया की, मादिन मिसाल हवा की है जिसमें सख्त सर्दी हो। वो पहुंचे खेती को एक कौम की जिन्होंने जुल्म किया अपने नफ्सों पर, तो इसने हलाक कर दिया उसे, और नहीं जुल्म किया इस पर अल्लाह ताला ने, और लेकिन वो अपने ही नफ्सों पर जुल्म करते हैं। साथ ही बता दिया गया कि अगर सिर्फ दुनिया की जिंदगी के लिए आप खर्च कर रही हैं और आपको उससे आखिरत नहीं चाहिए, तो वो इसी तरह से है जैसे एक हवा चलती है और वो एक खेती को तबाह कर देती है। मतलब एक खेती क्या होती है, एक खेती आप इमेजिन करें कि अगर वो पूरी पकी हुई है और वो तैयार है और बस उसको काटना है और उसने मार्केट में जाना है और आपको जो है वो उससे अर्निंग होनी है, और फिर एक हवा चले और वो सब तबाह हो जाए। तो वही इसी तरह वो अमाल जो आखिरत की नीयत से नहीं किए जाते, इंसान उन्हें समझ रहा होता है कि ये बहुत बड़े हैं, मुझे इससे बहुत फायदा होगा, लेकिन वो बिल्कुल भी काम नहीं आएंगे। रमजान में खास तौर पे बार बार अपनी नेकियों का जायजा लें। कोई सदका खैरात कर रही हैं, इसी तरह घर के आप ख्वातीन हैं, घर का कोई काम कर रही हैं, कोई भी कर रही हैं, तो उससे नीयत आपकी जो है वो आखिरत होनी चाहिए। ए लोगो जो ईमान लाए हो, ना तुम बनाओ दिली दोष या राजदान अपने अलावा, ना वो कमी करेंगे तुमसे किसी खराबी की, और वो दिल से चाहते हैं कि मुश्किल में पड़ जाओ तुम। तहकीक जाहिर हो गया बुग़्ज़ इनके मुंहों से, और जो छुपाते हैं सीने उनके ज्यादा बड़ा है। तहकीक वाज़ेह कर दी हमने तुम्हारे लिए आयात, अगर हो तुम अक्ल से काम लेते। फिर क्या है कि दोस्त क्यों ना बनाओ, क्योंकि वो तुम्हारे दिल से खैर ख्वाह कभी भी नहीं हो सकते। खबरदार तुम वो लोग हो, तुम मोहब्बत करते हो उनसे और नहीं वो मोहब्बत करते तुमसे, और तुम ईमान लाते हो किताब पर सारी की सारी, और जब वो मुलाकात करते हैं तुमसे वो कहते हैं ईमान लाए हम, और जब वो तन्हा होते हैं वो काटते हैं तुम पर उंगलियां गुस्से से, कह दीजिए मर जाओ साथ अपने गुस्से के, बेशक अल्लाह ताला खूब जानने वाला है सीधों वाले भेद। बहुत सख्त तरीके से जो है वो इस चीज से मना किया जा रहा है कि क्यों उन्हें दोस्त ना बनाओ, क्योंकि जब भी वो तुम्हारे अलावा दूसरे लोगों के साथ होते हैं तो वो लाजमी दीन इस्लाम को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं। अगर पहुंचे तुम्हें कोई भलाई वो बुरी लगती है उन्हें, और अगर पहुंचती है तुम्हें कोई बुराई वो खुश होते हैं इस पर, और अगर तुम सब्र करो और तुम तकवा इख्तियार करो नहीं नुकसान देंगी तुम्हें चाले उनकी कुछ भी, बेशक अल्लाह ताला इसे जो तुम अमल कर रहे हो घेरने वाला है। साथ ही क्या बता दिया गया कि तुम्हें तकलीफ पहुंचती है तो वो खुश होते हैं, तुम्हें कोई कोई अच्छी चीज पहुंचती है तो वो उन्हें जो है वो बुरी लगती है। और साथ ही ये भी बता दिया गया कि कोई भी अगर आपको कोई नुकसान पहुंचाना चाहता है, आप दो काम करें तो अल्लाह ताला उनकी चालों को जो है वो आपसे फेर देगा, और वो क्या है, सब्र और तकवा। अब यहाँ से जो है वो गजवा उहद का बयान शुरू हो रहा है। और जब सुबह सवेरे निकले आप यानी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर वालों से, आप मुतय्यन कर रहे थे मोमिनों को ठिकानों या मोर्चों पर जंग के लिए, और अल्लाह ताला खूब सुनने वाला है खूब जानने वाला है। जब इरादा किया दो ग्रोहों ने तुम में से कि वो दोनों बुजदली दिखाएंगे, मुसलमानों के ही दो ग्रोह मुनाफिकीन की बातों में आकर ऐन जब जंग का मौका था मुसलमान को छोड़ के चले गए, और अल्लाह मददगार है इन दोनों का, अल्लाह मददगार था उन दोनों का, और अल्लाह ताला पर ही बस चाहिए क्या तवक्कुल करें ईमान वाले। अब देखिए कि जंग मैदान जंग से पीठ फेरना क्यों कबीरा गुनाहों में से है, क्योंकि उसकी वजह से और लोग भी जो है वो डिमोटिवेट हो जाते हैं। अब मुसलमान पहले ही तादाद कम है, फिर आप इमेजिन कीजिए कि दो बड़े ग्रुप्स अगर उसमें से निकल जाएं तो कितना आप मोराल आपका जो है वो लो हो सकता है। और अलबत्ता तहकीक मदद की तुम्हारी अल्लाह ताला ने बद्र में, हालांकि तुम कमजोर थे, बस डरो अल्लाह ताला से ताकि तुम शुक्र अदा करो। अब यहाँ पे भी क्या पता चल रहा है कि एक अच्छा लीडर कौन होता है, जो उस कंडीशन में अपने जो सबऑर्डिनेट्स हैं, या जैसे अब आप माँ हैं तो आपके ऊपर कोई सिचुएशन आती है तो आप घर वालों के जज्बात को समझें और उसके मुताबिक उनके साथ जो है वो डील करें। आप टीचर हैं तो आप स्टूडेंट्स के साथ आपकी डीलिंग उनके मुताबिक होनी चाहिए। तो जहाँ पे आप सल्लम ने उनको फौरन से जो है वो संभाल लिया कि अल्लाह ताला ने तो बदर में भी तुम्हारी मदद की थी, जबकि तब तो बहुत कमजोर थे।
जब आप कह रहे थे मोमिनों को, क्या नहीं काफी होगा तुम्हें कि मदद करे तुम्हारी रब तुम्हारा साथ 3,000 फरिश्तों के उतारे हुए? क्यों नहीं, बल्कि अगर तुम सब्र करो और तुम तकवा करो, वो आएंगे तुम्हारे पास अपने जोर से। इसी तरह मदद करेगा तुम्हारी रब तुम्हारा साथ 5,000 फरिश्तों के निशान लगाने वाले। कि अल्लाह ताला के लिए तो कुछ मुश्किल नहीं है, वो तो तुम्हारी मदद फरिश्तों के जरिए भी कर सकता है। और नहीं बनाया इसे अल्लाह ताला ने मगर खुशखबरी तुम्हारे लिए, और ताकि मुतमईन हो जाए दिल तुम्हारे साथ उसके। और नहीं मदद मगर अल्लाह के पास से, जो बहुत जबरदस्त है, बहुत हिकमत वाला है। ताकि वो काट दे एक हिस्सा उनका जिन्होंने कुफ्र किया, या वो जलील कर दे तो वो लौट जाए नामुराद होकर। अब यहाँ पे जंग का जो है वो मकसद भी पता चल रहा है कि इस्लाम में जंग का क्या मकसद है, कि कुफ्र और शिर्क का खात्मा हो। नहीं है आपके लिए मामले में कुछ भी, ख्वाह वो मेहरबान हो जाए इन पर या वो अजाब दे उन्हें, तो बेशक वो लोग जो जालिम है। इसी तरह जब गज़वा उहद में कुछ सहाबा आप सल्लम की बताए हुए जगह से जो दर्रे के ऊपर आप सल्लम ने उन्हें मुतय्यन किया था, और जब एकदम उन्हें लगा कि शायद हम जंग जीत गए हैं, और वो माल गनीमत इकट्ठा करने के लिए दर्रे को छोड़ गए, और फिर जो है वो उसकी वजह से मुसलमानों को शिकस्त भी नसीब हुई, तो अब कहा जा रहा है कि उनका मामला अल्लाह ताला के साथ है। हम सहाबा कराम के दरमियान किसी भी किस्म की जो है वो कैटेगराइजेशन नहीं कर सकते कि इन्होंने ऐसा किया था तो हम इनका मकाम और मर्तबा कम हो गया, इन्होंने वैसा किया था तो इनका मकाम हो, क्योंकि अल्लाह ताला के लिए तो जो है वो बहुत आसान है कि अल्लाह ताला उन्हें माफ कर दे, और अल्लाह ताला ने किया था उन्हें माफ। और अल्लाह ताला ही के लिए है जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीन में है। वो बख्श देता है जिसके लिए वो चाहता है, और वो अजाब देता है जिसे वो चाहता है। और अल्लाह ताला बहुत बख्शने वाला है, नहायत रहम करने वाला है। ए लोगो जो ईमान लाए हो, ना तुम खाओ सूद कई गुना बढ़ा चढ़ाकर, और डरो अल्लाह ताला से ताकि तुम फलाह पा जाओ। जी। अब गज़वा उहद की बात हो रही थी, साथ ही सूद की बात आ गई है। क्या कनेक्शन महसूस होता है? चैट में बताइए जरा मुझे जल्दी से। माल की मोहब्बत, वेरी गुड, माल गनीमत, बिल्कुल। अच्छा, अब इसमें क्या है कि बेसिकली मुसलमानों की जो ओहद में शिकस्त का सबब बनी थी वो माल की मोहब्बत थी, तो साथ ही जो है वो माल की मोहब्बत के लिए इस्लाह भी कर दी गई। तो ये एक और टेक्निक है कि एक तो आप नेमतों की याद दहानी से किसी को कोई अच्छा सबक दे सकते हैं। एक ये कि उस टाइम पे जो इमोशनल वीक मोमेंट होती है, उसको समझते हुए कोई आप ऐसा पॉइंट शो करें कि लोगों का मोराल जो है वो रीस्टोर हो जाए। और इसी तरह ये कि बाज़ औक़ात आप इनडायरेक्ट भी जो है वो तरबियत कर सकते हैं। तो यहाँ पे वो इनडायरेक्ट तरबियत वाला चीज़ जो है वो इम्प्लीमेंट की जा रही है, कि सूद जो है वो बहरहाल हराम है, और माल की मोहब्बत जो है वो दिल से निकालना बहुत ज़रूरी है। शुरू में भी आयत का जहां से पारा का आगाज हुआ, वहां पे भी क्या था कि अपनी पसंदीदा चीज अल्लाह ताला की राह में दो ताकि तुम नेकी को पा सको, और बचो उस आग से जो तैयार की गई है काफिरों के लिए।
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम बाजी, आवाज आ रही है आपकी। जी, ठीक है, जज़ाकल्लाह खैर। सॉरी, डिस्कनेक्ट हो गया था। चले, अपनी नियत दोबारा अल्लाह ताला के लिए खालिस कीजिए, और अगर कोई ऐसी सिचुएशन हो तो प्लीज इस्तगफार किया करें। अल्लाह ताला हम सब के लिए बहुत आसानियां करें, आमीन। तो यहाँ पे जो है वो इनडायरेक्ट तरीका अपनाया जा रहा है कि माल की मोहब्बत की इस्लाह भी जो है वो साथ ही कर दी गई। और बचो उस आग से जो तैयार की गई है काफिरों के लिए, और अतात करो अल्लाह ताला की और रसूल की, ताकि तुम रहम किए जाओ। और एक दूसरे से जल्दी करो तरफ बख्शिश के, अपने रब की तरफ से, और जन्नत के चौड़ाई है जिसकी आसमान और जमीन तैयार की गई है मुत्तकी लोगों के लिए। कल आपने जो है वो फस्ताबिकुल खैरात पढ़ा था। आज अब जो चीज जिसमें एक दूसरे से आगे बढ़ने का कहा जा रहा है वो ये है कि बख्शिश की तरफ। और कल के लेसन में ही हमने खास तौर पर सहरी के वक्त वक्त इस्तगफार का भी जो है वो पढ़ा था। तो साथ साथ, क्योंकि हमसे कमी कोताही हम सब के अंदर है, गुनाह होते रहते हैं, साथ साथ जो है वो उसको अपने समझे कि जैसे हमारे कपड़े के ऊपर कोई स्टेन लग जाता है तो हमारी क्या कोशिश होती है कि फौरन ही उसको जो है वो साफ कर दिया जाए। और जितनी देर वो ज्यादा रहता है वो उतना पक्का हो जाता है। तो गुनाह हो जाए तो फौरन से इस्तगफार, ताकि वो जो है वो खत्म हो जाए। और साथ ही कहा गया कि जन्नत के लिए जो है वो कोशिश करो जिसकी चौड़ाई जमीन और आसमान के मुताबिक है। दुनिया में अगर आपको कुछ भी मिल जाए, उसकी कितनी जो है वो आपको वसअत मिल सकती है, लेकिन जन्नत कितनी वसी है, इसको जो है वो इमेजिन कीजिए। और आज के दौर में फॉर एग्जाम्पल अगर आप कोई घर बनाना चाहते हैं, तो अब आप कंपेयर कीजिए कि मैक्सिमम आप कितना बड़ा घर बना सकते हैं, और उसके कंपैरिजन में जो जन्नत में आपका घर है वो कितना बड़ा हो सकता है। तो किसके लिए आपकी कोशिश होनी चाहिए? शर्त क्या है? तकवा। जो भी काम करें अल्लाह ताला से उसका रिवॉर्ड चाहें, अल्लाह ताला से डरते हुए, अल्लाह ताला की मोहब्बत में वो काम करें। वो लोग जो खर्च करते हैं खुशी में और तकलीफ में, और जब्त करने वाले हैं सख्त गुस्से को, और वो दरगुजर करने वाले हैं लोगों से, और अल्लाह ताला मोहब्बत रखता है एहसान करने वालों में से। अब मुत्तकीन कौन है, उनकी सिफात भी बता दी गई हैं। सबसे पहले तो वो खर्च करते हैं खुशी में और तकलीफ में। देखिए कि बाज औकात ऐसा होता है कि आपके पास देने के लिए बहुत कुछ होता है, और बाज औकात आपके अपने रिसोर्सेज भी जो है वो महदूद होते हैं। तो हर हाल में जो है वो खर्च करना, और खर्च करना सिर्फ माल नहीं, आपका वक्त, आपकी सलाहियत, जो भी चीज खास तौर पे अल्लाह ताला ने आपको दी है, इसको आइडेंटिफाई करें और फिर उसको जो है वो खर्च करें। और वो जब्त करने वाले हैं सख्त गुस्से को। सुभान अल्लाह। ये नहीं कहा गया कि गुस्सा आपको आएगा ही नहीं, और ये भी नहीं कहा गया कि गुस्सा जो है वो आपने मतलब एक नेगेटिव चीज नहीं है। मैं साइकोलॉजी की स्टूडेंट हूँ, और गुस्सा बेसिकली जो है वो आपका इनडायरेक्ट इमोशन है। मतलब गुस्सा इटसेल्फ कोई इमोशन नहीं है, उसके पीछे कोई एक रीजन होती है जिसकी वजह से आपको गुस्सा आता है। और जहां पे जो चीज समझाई जा रही है वो क्या है कि गुस्से को आपने ये नहीं कहा कि गुस्सा आपको आए ना, मतलब ये नहीं हो सकता। सिर्फ आपने क्या करना है कि उसको कंट्रोल करना सीखना है। और दरगुजर करने वाले हैं लोगों से, और फिर एक लिहाज से स्टेप भी बता दिया गया। और जो चीज बहुत हेल्पफुल होती है गुस्से को कंट्रोल करने में वो ये है कि आप लोगों को माफ कर दें। ज्यादा हमें लोगों के ऊपर ही गुस्सा आ रहा होता है ना, तो क्या है कि आप साथ साथ लोगों को माफ करते चले जाएं। और अल्लाह ताला वो मोहब्बत करता है एहसान करने वालों में से। अगेन अब जो है वो डिग्रीज हैं। आप अपने लिए क्या चाहते हैं ये आपने खुद आइडेंटिफाई करना है। और वो लोग जब वो करते हैं कोई बेहयाई और वो जुल्म करते हैं अपने नफ्सों पर, वो याद करते हैं अल्लाह ताला को, बस माफी मांगते हैं अपने गुनाहों के लिए। और कौन है जो बख्शते गुनाहों को सिवाय अल्लाह ताला के। अब फिर ये भी नहीं कहा जा रहा कि अगर उनके अंदर तकवा है तो उनसे कोई गुनाह होगा ही नहीं। देखें कि अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया, अल्लाह ताला जानते हैं कि उसके अंदर क्या कमी कमजोरी है। तो अगर कोई गुनाह हो जाए तो इट्स परफेक्टली ओके, जब तक आप उसके ऊपर तौबा कर लें। और जैसे हदीस में भी आता है कि अल्लाह ताला को तौबा करने वाले गुनाहगार पसंद हैं, क्योंकि जब उनसे कोई गुनाह हो जाता है तो फौरन अल्लाह ताला की तरफ रुजू कर लेते हैं।
اور کیوں؟ کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ گناہوں کو اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی بخش نہیں سکتا۔ یہ جو غفارہ کا ورڈ ہے نا، یہ بھی بہت انٹرسٹنگ ہے، ڈھانپنا۔ آپ نے اس چیز کو پریکٹس کیا ہوگا کہ کوئی چیز جو آپ کو، یعنی کہ فار ایگزامپل یہ ہے کہ کسی چیز سے آپ کو، مطلب سمجھے کہ کوئی بچوں کے ٹوائز فار ایگزامپل ایسے ہوتے ہیں جو آپ کو اچھے نہیں لگتے، تو آپ انہیں کور کر دیتے ہیں، تو کیا ہوتا ہے کہ بچوں کو، مطلب وہ چیز ڈھانپ دی گئی، وہ ان کے سامنے نہیں ہے، تو وہ چیز آپ کو ہانٹ بھی نہیں کرتی۔ تو گناہوں کا بھی ایک امپیکٹ ہوتا ہے، گناہ آپ کو ہانٹ کرتے ہیں۔ تو جب آپ استغفار کرتے ہیں تو سمجھے کہ آپ ان کے اس افیکٹ سے باہر نکل آئے ہیں۔ سبحان اللہ۔ اور جب وہ اصرار کرتے ہیں اللہ کے، اور نہیں وہ اصرار کرتے اوپر اس کے جو انہوں نے کیا، جبکہ وہ جانتے ہیں گناہ ہو جائے پرفیکٹلی اوکے، توبہ کریں، موو آن کریں، لیکن دوبارہ نہ کرنے کا بھی جو ہے وہ نیت ضرور ہونی چاہیے، کیونکہ توبہ کی شرائط میں سے ایک یہ ہے کہ دوبارہ، یہ نہیں ہے کہ آپ دل میں ارادہ رکھتے ہیں کہ میں یہ کام دوبارہ کروں گا اور پھر جو ہے وہ آپ کہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو معاف کر دیں۔ یہی وہ لوگ ہیں، بدلہ ان کا بخشش ہے ان کے رب کی طرف سے، اور باغات ہیں بہتی ہیں ان کے نیچے نہریں، ہمیشہ رہنے والے ہیں اس میں، کتنا اچھا اجر ہے عمل کرنے والوں کا۔ اب ان لوگوں کا ریوارڈ جنت ہے۔ ضروری کیا ہے؟ آپ کا عمل۔ تحقیق گزر چکے تم سے پہلے کئی طریقے، تو چلو پھر اس زمین میں، پھر دیکھو کس طرح ہوا انجام جھٹلانے والوں کا۔ تو یہاں پر ایک طرح سے دعوت بھی دی جا رہی ہے کہ زمین میں سیر کرو، لیکن اس کا مقصد صرف تفریح نہ ہو بلکہ غور و فکر بھی ہو۔ یہ ایک بیان ہے لوگوں کے لیے، اور ہدایت اور نصیحت ہے متقی لوگوں کے لیے۔ یہ سے کیا مراد ہے؟ قرآن مجید ایک بیان تو ہے، آپ اس کو سن رہے ہیں، ابھی ہو سکتا ہے آپ اس کو بہت انجوائے بھی کر رہے ہو، لیکن آپ کو ہدایت اور نصیحت اس سے اتنی ہی ملے گی جتنا آپ کے اندر تقویٰ ہوگا۔ تو ساتھ ساتھ اپنے دل کا جو ہے وہ جائزہ لیں، اور نہ تم کمزور پڑو اور نہ تم غم کرو، اور تم ہی بلند ہو اگر ہو تم مومن۔ اب فوراً سے جو ہے وہ دوبارہ غزوہ احد کی طرف چیزیں جا رہی ہیں کہ اگر اب کیا ہوا کہ مسلمان بہت زیادہ ڈی موٹیویٹ ہو گئے، کیونکہ آپ سب جانتے ہیں کہ جیسے اس میں یہ بھی ہوا تھا، پھر کیا ہوا کہ مسلمانوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت بھی کی خبر بھی پھیل گئی، بہت سارے اور صحابہ کی شہادت کی خبر بھی پھیلی، اور اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک بھی شہید ہوئے۔ تو ایک لحاظ سے مسلمانوں کے اوپر ایک کے بعد ایک غم جو ہے وہ آیا، تو وہاں پر فوراً جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے تسلی دی کہ اگر تمہارے اندر ایمان ہے تو تم بلند آ جاؤ گے۔ لیکن ہو سکتا ہے کہ اپیرنٹلی حالات آپ کے حق میں نہیں ہیں، لیکن آپ کو آپ کے ایمان کا ریوارڈ جو ہے وہ ضرور ملے گا۔ اور دیکھیں پھر فائنلی جو ہے وہ فتح مکہ ہو گئی تھی الحمدللہ، اور اس کے علاوہ کتنی جو ہے وہ فتوحات ہوئی تھی جس کی وجہ سے اسلام پھیلا تھا، صرف کس وجہ سے؟ ان کے ایمان کی وجہ سے۔ اور آج ہمارا جو مقام اور مرتبہ ہے وہ بھی کیوں کم ہے؟ کیونکہ ہمارے اندر ایمان کی کمی آ گئی ہے۔ اگر پہنچا تمہیں کوئی زخم تو تحقیق پہنچ جا چکے اس قوم کو زخم مانند اس کے، یعنی کہ اگر آج احد میں تمہارے اوپر مشکل آئی ہے تو کل بدر میں تم نے ان کو بھی تو تکلیف دی تھی۔ اور یہ ہیں دن ہم پھیرتے ہیں انہیں درمیان لوگوں کے۔ سبحان اللہ، کہ یہ اللہ تعالیٰ کی پلاننگ ہوتی ہے۔ اور اس کے بارے میں بہت مزے کا مجھے کوٹ لگتا ہے کہ آپ کی زندگی میں دو ہی دن ہیں، یا احد کا دن ہے یا بدر کا دن ہے۔ احد کا دن ہے تو آپ کا ٹیسٹ کیا ہے کہ آپ صبر کس طرح سے کرتے ہیں، بدر کا دن ہے تو آپ کا ٹیسٹ ہے کہ آپ شکر کس طرح سے کرتے ہیں۔ اور دو ہی طرح سے آپ کا ٹیسٹ ہو رہا ہوتا ہے، یا صبر کے ذریعے یا شکر کے ذریعے۔ اپنے دن کے اینڈ پہ جائزہ لیا کریں کہ آج میرے اوپر کیا کیا ٹیسٹ آئے، اور اس میں میں نے کتنے کتنے آپ کے خیال میں آپ کے مارکس آئے، اور اپنے آپ کو ایویلویٹ کیا کریں، کہاں میں نے شکر کیا، کہاں میں نے ناشکری کی، کہاں میں نے صبر کیا، کہاں میں اپنے آپ کو نیگیٹو ری ایکشن سے روک سکتی تھی لیکن میں نے نہیں روکا۔ اور تاکہ خالص کر لے اللہ تعالیٰ انہیں جو ایمان لائے اور مٹا دے کافروں کو۔ اب یہاں پہ ایک آزمائش کا مقصد بھی پتا چل رہا ہے کہ ٹیسٹ آپ کے اوپر کیوں آتے ہیں، تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کے ایمان کو ٹیسٹ کر سکیں۔
کیا گمان کیا تم نے کہ تم داخل ہو جاؤ گے جنت میں، حالانکہ ابھی تک نہیں جانا اللہ تعالیٰ نے ان کو جنہوں نے جہاد کیا تم میں سے، اور تاکہ وہ جان دے صبر کرنے والوں کو۔ اور البتہ تحقیق ہے تم تمنا کرتے موت کی اس سے پہلے کہ تم ملو اسے، بس تحقیق دیکھ لیا تم نے اسے اور تم دیکھ رہے تھے، اور نہیں ہے محمد مگر ایک رسول، تحقیق گزر چکے ان سے پہلے کئی رسول، پھر اگر وہ مر جائیں یا وہ قتل کر دیے جائیں پلٹ جاؤ گے تم اپنی ایڑیوں پر، تو جو کوئی پلٹ جائے اپنی دونوں ایڑیوں پر تو ہرگز نہیں وہ نقصان دے گا اللہ تعالیٰ کو کچھ بھی، اور عنقریب بدلہ دے گا اللہ تعالیٰ شکر کرنے والوں کو۔ غزوہ احد میں کہا جاتا ہے کہ شیطان نے اس چیز کا جو ہے وہ اعلان کیا تھا کہ نعوذ باللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے ہیں، تو اس کی وجہ سے مسلمانوں کا مورال جو ہے وہ اور لو ہو گیا، کہ جس کے لیے ہم ساری کوشش کر رہے تھے اگر وہ ہی نہیں رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے ہمیں بھی محنت چھوڑ دینی چاہیے۔ تو فوراً سے جو ہے وہ ان کی اصلاح کر دی گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی رسول ہیں، جیسے آپ سے پہلے رسول شہید ہوئے یا ان کو وفات ہوئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی یہ ہونا ڈیفینیٹ ہے۔ تو اب اپنے آپ سے جو ہے وہ سوال کیا جائے کہ تم دین کے اوپر قائم رہو گے یا تم پلٹ جاؤ گے۔ یہی وہ آیت ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے وقت بھی ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھی تھی، کہ جب صحابہ کو یقین نہیں آ رہا تھا اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا کامل ایمان والا شخص بھی جو ہے وہ اس ٹائم اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کر سک رہے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے ہیں، تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے یہ آیت پڑھی اور کہا کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو چکے ہیں، لیکن جو ہمیشہ رہنے والے رب کی عبادت کرتا تھا تو وہ ہمیشہ زندہ ہے اور وہ ہمیشہ زندہ رہے گا، اور نہیں ہے کسی نفس کے لیے کہ وہ مرے مگر اللہ تعالیٰ کے اذن سے، لکھا ہوا ہے مقرر وقت تک، اور جو کوئی چاہتا ہے ثواب بدلہ دنیا کا ہم دیتے ہیں اسے اسی سے، اور جو کوئی چاہتا ہے ثواب آخرت کا ہم دے دیں گے اسے اس میں سے، اور عنقریب ہم بدلہ دیں گے شکر کرنے والوں کو۔ دیکھیے بار بار جو ہے وہ شکر کی بات ہو رہی ہے، اور ساتھ یہ بھی بتا دیا گیا کہ منافقین کیا کرتے تھے، مسلمانوں کے حوصلے کیسے پسپا کرتے تھے کہ اگر تم میدان جنگ میں نہیں جاؤ گے تو تم مارے ہی نہیں جاؤ گے۔ تو یہاں پر اس چیز کو بھی جو ہے وہ کلیئر کر دیا گیا کہ موت کے اوپر تو تمہارا کوئی اختیار نہیں ہے، موت جب آنی ہے وہ تمہیں آ کر رہے گی۔ اور کتنے ہی نبیوں میں سے جنگ کی ان کے ہمراہ رب والوں نے بہت سے، تو نہ انہوں نے سستی دکھائی اس لیے جو پہنچا انہیں اللہ تعالیٰ کے راستے میں، اور نہ وہ کمزور پڑے اور نہ وہ دبے، اور اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے صبر کرنے والوں میں سے۔ اور نہ تھی بات ان کی مگر یہ کہ انہوں نے کہا اے ہمارے رب بخش دے ہمارے لیے گناہ ہمارے اور زیادتیاں ہمارے معاملے میں، اور جما دے ہمارے قدموں کو، اور مدد فرما ہماری اوپر ان لوگوں کے جو کافر ہیں۔ سبحان اللہ، کیسا ایمان تھا کہ میدان جنگ میں بھی جو ہے وہ دعائیں کر رہے ہیں، اور یہاں پہ دعا کیا کہ سب سے پہلے ہمارے گناہ بخش دے۔ تو اکثر بہت ساری چیزوں میں آپ کے گناہ حائل ہو جاتے ہیں، تو استغفار جو ہے وہ ساتھ ساتھ کرتے رہیں۔ اسی طرح ہم سے زیادتیاں بھی ہو جاتی ہیں، بعض اوقات ہمارا ایمان بھی کمزور ہو جاتا ہے، تو ان سب کی جو ہے وہ ایک بہترین دعا یہاں پہ سکھائی جا رہی ہے۔ تو عطا کیا انہیں اللہ تعالیٰ نے ثواب دنیا کا اور اچھا ثواب آخرت کا، اور اللہ تعالیٰ محبت رکھتا ہے احسان کرنے والوں سے۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اگر تم اطاعت کرو گی ان کی جنہوں نے کفر کیا، وہ پھیر دیں گے تمہیں تمہاری ایڑیوں پر، ورنہ پلٹ جاؤ گے تم خسارہ پانے والے بن کر، بلکہ اللہ ہی مددگار ہے تمہارا اور وہ بہترین ہے مدد کرنے والوں میں سے۔ عنقریب ہم ڈال دیں گے دلوں میں ان کے جنہوں نے کفر کیا روب کو، بوجہ اس کے جو انہوں نے شریک ٹھہرایا ساتھ اللہ تعالیٰ کے، اس کو جو نہیں اس نے نازل کی جس کی کوئی دلیل، اور ٹھکانہ ان کا آگ ہے اور کتنا برا ہے ٹھکانہ ظالموں کا۔ ایمان کا بھی جو ہے وہ ایک روب ہوتا ہے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گزرتے تھے تو شیطان اپنا راستہ بدل لیتا تھا۔ سبحان اللہ۔ تو بعض اوقات ہم کوئی بات کر رہے ہوتے ہیں لیکن دوسروں کے اوپر اس کا اثر نہیں ہو رہا ہوتا۔ بحیثیت ماں آپ نے اس چیز کو جو ہے وہ فیل کیا ہوگا، اگر آپ میں سے کوئی ٹیچر ہیں تو آپ نے اس چیز کو فیل کیا ہوگا، تو وہاں پہ بھی ہمیں اپنا جائزہ لینے کی ضرورت ہے۔ اور البتہ تحقیق سچا کر دکھایا تم سے اللہ نے اپنا وعدہ، جب تم قتل کر رہے تھے اس کے اذن سے، یہاں تک کہ جب بزدلی دکھائی تم نے اور جھگڑا کیا تم نے رسول کے حکم کے بارے میں، اور نافرمانی کی تم نے بات اس کے جو اس نے دکھا دیا تمہیں اور جو تم پسند کرتے ہو، تو تم میں سے کوئی ہے جو چاہتا ہے دنیا کو اور تم میں سے کوئی ہے جو چاہتا ہے آخرت کو، پھر اس نے پھیر دیا تمہیں اس میں سے تاکہ وہ آزمائے تمہیں، اور البتہ تحقیق اس نے درگزر کیا تم سے
اور اللہ تعالیٰ فضل والا ہے مومنوں پر۔ اب جو بھی ہو گیا تھا اللہ تعالیٰ نے، جو بھی کمی کوتاہی اہل ایمان سے ہوئی تھی اللہ تعالیٰ نے اس کو معاف بھی کر دیا تھا۔ لیکن جہاں پہ جو چیز امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جب بزدلی دکھائی تم نے اور جھگڑا کیا تم نے رسول کے حکم کے بارے میں، اور نافرمانی کی تم نے بعد اس کے جو دکھایا تمہیں جو تم پسند کرتے ہو، یعنی مین وجہ کیا تھی اس ساری مس مینجمنٹ کی؟ کہ ان کے دلوں میں جو ہے وہ مال کی محبت آ گئی تھی۔ اب یہاں پہ بھی دیکھیں، جہاں پہ غزوہ بدر کی بات ہوئی ہارڈلی 1 یا 2 آیات تھی، اور جہاں پہ جب احد کی بات ہو رہی ہے تو تقریباً بہت ساری آیات اسی کانٹیکسٹ میں آ رہی ہیں۔ تو یہ بھی ایک جو ہے وہ تربیت کرنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے کہ جہاں پہ مطلب اس میں دیکھیں کہ بہت سارے پوائنٹس ایسے تھے جن پہ تربیت، وہاں پہ تو مسلمان جیت گئے تھے اور ایک مورال ان کو آٹومیٹیکلی ہائی ہو چکا تھا۔ یہاں پہ مسلمانوں کے اوپر کیونکہ اتنے زخم پہنچے تھے تو ہر طرح سے ڈفرینٹ پرسپیکٹیو سے جو ہے وہ اس کی اصلاح کی گئی۔ اور آپ نے نارملی بھی دیکھا ہوگا کچھ حالات ایسے ہوتے ہیں جب آپ کا دل جو ہے وہ نرم ہوتا ہے، تو وہاں پہ جو ہے وہ اصلاح کرنی چاہیے۔ اور جب تم چڑھتے جا رہے تھے نہ تو موڑ کر دیکھتے تھے کسی ایک کو، اور رسول برا رہے تھے تمہیں تمہارے پیچھے سے، تو اس نے کر دیا غم ساتھ غم کے، تاکہ نہ تم رنج کرو اس پر جو چھن گیا تم سے، اور نہ جو پہنچا تمہیں، اور اللہ تعالیٰ خوب خبر رکھنے والا ہے اس کی جو تم عمل کرتے ہو۔ اب جب صحابہ درے سے ہٹے، آپ سے وسلم انہیں بلا بھی رہے تھے لیکن انہوں نے مڑ کے نہیں دیکھا، اور اس کی وجہ سے وہ غم کے ساتھ غم میں آ گئے۔ اور ایک لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کی خبر بھی پھیلی تھی وہ بھی اللہ تعالیٰ کی ایک پلاننگ تھی، کیونکہ مسلمانوں نے جب وہ ہارنے کا بھی غم تھا، اس کے اوپر جو سب سے بڑا غم آ گیا وہ کیا تھا کہ نعوذ باللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے ہیں۔ تو پھر جب وہ غم ہٹا تو دوسرا غم آٹومیٹکلی جو ہے وہ کم ہو گیا۔ تو یہ بھی جو ہے وہ اگین ایک اصلاح کا طریقہ ہوتا ہے کہ بعض اوقات آپ چیزوں کو جو ہے وہ تھوڑا سا دوسرے پرسپیکٹیو سے جو ہے وہ دکھانا بہت ضروری ہوتا ہے، تاکہ انسان جو کم ہے اس کو ایکسیپٹ کر لے۔ جیسے ہم نے پہلے بھی ایک بات کی تھی نا کہ جو ہے وہ مائنڈ شفٹ کرنا ہوتا ہے آپ نے بیسیکلی، کہ کوئی چیز میں اگر آپ کو خیر نظر آ رہی ہے تو اس میں شر بھی ہوگا، اسی طرح کوئی چیز بعض اوقات آپ کو لگ رہا ہوتا ہے کہ بالکل پرفیکٹ ہے، اس میں کوئی کمی ہوتی ہے، کوئی چیز آپ کو بالکل نیگیٹو لگ رہی ہوتی ہے لیکن اس میں بھی خیر ہوتی ہے۔ تو اپنے مائنڈ کو جو ہے وہ آٹو ٹیون کرنے کی کوشش کریں کہ نیگیٹو حالات میں بھی آپ لوگ پازیٹیو ڈھونڈ سکیں۔ پھر اس نے اتارا تم پر بادغم کے امن ایک اونگ، ڈھانپ لیا اس نے ایک گروہ کو تم میں سے۔ پھر اللہ تعالیٰ اب دیکھیے کہ ان زخموں کو ہیل بھی کر رہے ہیں۔ پہلا زخم ہیل کیا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم شہید نہیں ہوئے، پھر اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر ایک اونگ اتار دی جس کی وجہ سے وہ مزید جو ہے وہ پیسفل ہو گئے، اور ایک گروہ تحقیق مگر فکر میں ڈالا انہیں ان کے نفسوں میں، وہ گمان کر رہے تھے اللہ تعالیٰ کے بارے میں ناحق گمان کرنا جاہلیت کا۔ منافقین کے اوپر جو ہے وہ اونگ نہیں آئی تھی، کیوں؟ کیونکہ وہ غلط کام کر رہے تھے تو پھر وہ اس چیز میں جو ہے وہ بڑھتے گئے۔ اب آپ دیکھیے کہ اکثر آپ کبھی کسی چیز میں الجھے ہوں تو آپ کو نیند بھی نہ آ رہی ہو تو آپ کی وہ پرابلم جو ہے وہ ڈبل ہو جاتی ہے، اور کبھی آپ اگر تھوڑا سا بھی اس ٹائم پہ سو جائیں تو جب آپ اٹھتے ہیں تو آپ اس چیز سے جو ہے وہ باہر آ گئے ہوتے ہیں۔ اور وہ کہہ رہے تھے کیا ہے ہمارے لیے معاملے میں کوئی چیز؟ کہہ دیجیے بے شک معاملہ سب کا سب اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے، وہ چھپا رہے تھے اپنے نفسوں میں، نہیں وہ ظاہر کر رہے تھے آپ کے لیے۔ اور وہ کہہ رہے تھے اگر ہوتا ہمارے لیے معاملے میں کچھ بھی، نہ ہم قتل کیے جاتے اس جگہ، کہہ دیجیے اگر ہوتے تم اپنے گھروں میں، البتہ نکل پڑتے وہ جو لکھ دیا گیا تم پر قتل ہونا اپنے سونے کے مقامات پر، تاکہ آزما لے اللہ تعالیٰ اس کو جو تمہارے سینوں میں ہے، اور تاکہ وہ خالص کر دے اس کو جو تمہارے دلوں میں ہے، اور اللہ تعالیٰ خوب جاننے والا ہے سینوں والے بھید۔ اب ساتھ ہی جو ہے وہ اس چیز کی بھی اصلاح کر دی گئی، اگین جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی محبت دیکھیے کہ اس چیز کو بھی ساتھ ہی ایڈریس کر دیا گیا کہ جو لوگ اس چیز کی وجہ سے میدان جنگ میں نہیں آئے کہ وہ شہید ہو جائیں گے، تو موت تو جب آنی ہے تو وہ کہیں پر بھی آ جانی ہے۔ تو یہ اگین ایک تربیت کا طریقہ ہے کہ ڈفرینٹ پرسپیکٹیو دکھا کر لوگوں کو اس چیز کی جو ہے وہ حقیقت سمجھائی جائے۔ بے شک وہ جو پھر گئے تم میں سے جس دن آمنے سامنے ہوئی 2 جماعتیں، بے شک پھسلا دیا تھا انہیں شیطان نے بوجہ اعمال کے جو انہوں نے کمائے،
اور البتہ تحقیق درگزر کیا اللہ تعالیٰ نے ان سے، بے شک اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا ہے، بہت مہربان ہے۔ یہ بھی آپ پہلے پڑھ چکے ہیں کہ جو گروہ الگ ہوئے تھے تو بیسیکلی یہ شیطان کی جو ہے وہ پلاننگ تھی۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، نہ تم ہو جاؤ ان کی طرح جنہوں نے کفر کیا اور انہوں نے کہا اپنے بھائیوں سے جبکہ وہ چلے پھرے زمین میں، یا تھے وہ غازی لڑنے والے، اگر ہوتے وہ ہمارے پاس نہ وہ مرتے اور نہ وہ قتل کیے جاتے، تاکہ بنا دے اللہ تعالیٰ اس کو حسرت کا سبب ان کے دلوں میں، اور اللہ تعالیٰ زندہ کرتا ہے اور وہ موت دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اسے جو تم عمل کر رہے ہو خوب دیکھنے والا ہے۔ اب دیکھیے اس سے ملتی جلتی سچویشن ہماری زندگیوں میں بھی آتی ہے۔ بعض اوقات کسی کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے یا کوئی حادثہ پہنچتا ہے تو ہم کیا کہتے ہیں کہ اگر آپ یہ کام نہ کرتے تو یہ کام نہ ہوتا، تو یہ بھی جو ہے وہ درست نہیں ہے، کیونکہ اگین اللہ تعالیٰ کی ایک پلاننگ ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کے ذریعے انسان کو کچھ سکھانا ہوتا ہے، وہ چیز جو ہونی ہے وہ کسی بھی طرح سے ہو جانی ہے۔ اور البتہ اگر قتل کیے جاؤ تم اللہ تعالیٰ کے راستے میں یا مر جاؤ تم، البتہ بخشش اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے اور رحمت بہت بہتر ہے اس سے جو تم جمع کر رہے ہو۔ اور البتہ اگر مر جاؤ تم یا قتل کیے جاؤ تم، البتہ طرف اللہ تعالیٰ کے ہی تم اکٹھے کیے جاؤ گے۔ اب ساتھ ہی یہ بھی بتا دیا گیا اگین ایک اور پرسپیکٹیو کہ جو لوگ شہید ہو گئے ہیں ان کا ریوارڈ اللہ تعالیٰ کے ہاں بہت بڑا ہے۔ بس بوجہ رحمت کی اللہ تعالیٰ کی طرف سے نرم ہو گئے آپ ان کے لیے۔ اب ایک لحاظ سے ایک اور طرح سے مسلمانوں کی اصلاح کی جا رہی ہے۔ اب اگین یہ آیا دیکھیے کہ غزوہ احد کے کانٹیکسٹ میں آئی ہے، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی ہے، اس کی وجہ سے مسلمانوں کو شکست ہوئی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی رنجیدہ تھے۔ ایک ماں بھی اگر بچے کو کچھ کہے نا اور وہ نہ مانے تو وہ مطلب تھوڑا سا گلٹ میں آ جاتی ہے کہ پتہ نہیں بچے نے کیوں بات نہیں مانی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ کے رسول تھے، آپ کے اوپر بھی ایک نیچرلی تھوڑا سا پریشان ہونا بنتا تھا کہ انہوں نے میری بات کیوں نہیں مانی، اور اس کی وجہ سے ہو سکتا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کے ساتھ ڈیلنگز جو ہے وہ تھوڑی سی چینج ہو گئی۔ تو یہاں پہ اب اس لحاظ سے بھی اصلاح کر دی گئی کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے نرم ہو گئے، اور جہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک خاص صفت بھی پتہ چل رہی ہے کہ وہ لوگوں کے لیے نرم تھے، سخت نہیں تھے۔ تو اپنا بھی جو ہے وہ ہمیں جائزہ لینا چاہیے کہ اگر ہم اس رسول کے امتی ہیں تو ہمارے اندر کتنی نرمی ہے، اور اگر ہوتے آپ تندخو سخت دل، البتہ وہ منتشر ہو جاتے آپ کے پاس سے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ لوگ اتنے سخت مزاج ہوتے ہیں کہ کوئی ان سے بات بھی نہیں کر سکتا، اور جو لوگ نرم مزاج ہوتے ہیں ان سے ہر کوئی اپنی ہر بات کر لیتا ہے۔ تو اپنا جائزہ لیں کہ میں کیسی ہوں، بس درگزر کیجئے ان سے اور بخشش مانگے ان کے لیے اور مشورہ کیجئے ان سے معاملے میں، پھر جب پختہ ارادہ کر لیں آپ تو توکل کیجئے اللہ تعالیٰ پر، بے شک اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے توکل کرنے والوں میں سے، توکل کرنے والوں سے۔ اب پھر یہاں پہ جو ہے وہ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی دیکھیے کہ سٹیپس بتائے گئے کہ نہ صرف آپ انہیں معاف کر دیں جو ان سے کمی ہوئی ہے، بلکہ ان کے لیے استغفار بھی کریں۔ امیجن کیجئے جو لوگ آپ کو تکلیف پہنچا رہے ہیں، آپ کو کہا جائے کہ آپ ان کے لیے استغفار کریں تو ہمارا کیا رویہ ہوتا ہے کہ اچھا ٹھیک ہے میں نے معاف تو کر دی ہے، اب میں اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے معافی بھی مانگوں۔ تو یہاں پہ آپ کا دین آپ کو یہ کہہ رہے کہ اگر لوگوں کے لیے آپ کے دل میں کچھ آئے نا تو ان کے لیے استغفار بھی کیا کریں، اور پھر یہ بھی نہیں ہے کہ اب آپ آئندہ ان کے اوپر ٹرسٹ نہیں کریں گے، پھر آپ ان سے آئندہ کے مشورے بھی لیں گے، اور لیکن فائنل توکل جو ہے وہ پھر آپ کا صرف اللہ تعالیٰ کی ذات پر ہونا چاہیے۔ اور اگر مدد کرے تمہاری اللہ تعالیٰ تو نہیں ہے کوئی غالب آنے والا تم پر، اور اگر وہ چھوڑ دے تمہیں تو کون ہے جو مدد کرے گا تمہاری بات اس کے، اور اللہ تعالیٰ پر ہی چاہیے کہ بس توکل کیا کریں مومن۔ اب آپ کتنا توکل کرتے ہیں اگین یہ کس چیز پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، آپ کا ایمان کتنا ہے۔ اور نہیں ہے کسی نبی کے لیے کہ وہ خیانت کرے، اور جو کوئی خیانت کرے گا وہ لے آئے گا اس کو جو اس نے خیانت کی دن قیامت کے، پھر پورا پورا دیا جائے گا ہر نفس کو جو اس نے کمایا، اور نہ وہ ظلم کیے جائیں گے۔ پھر ایک اور طریقے سے جو ہے وہ اصلاح کر دی گئی، جیسے احادیث میں بھی ایک موقع پر آتا ہے کہ کسی نے نعوذ باللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ لگایا کہ آپ نے مال غنیمت میں سے جو ہے وہ کوئی چیز رکھ لی ہے، تو کہا گیا کہ نبی کے تو ذمہ یہ ہے ہی نہیں کہ وہ خیانت کریں، کیا بھلا وہ جو پیروی کرے اللہ تعالیٰ کی رضامندی کی اس کی طرح ہو سکتا ہے؟
जो पलटे साथ नाराजगी की, अल्लाह ताला की तरफ से ठिकाना उसका जहन्नम है और कितनी बुरी है वो लौटने की जगह। अब दो यहाँ पे देखिए कि आपको डायरेक्शंस दे दी गई हैं। एक वो काम है जो आप अल्लाह ताला को खुश करने के लिए कर रहे हैं, एक वो काम है जो आप जिससे अल्लाह ताला नाराज हो रहे हैं। तो क्या ये दोनों काम बराबर हो सकते हैं? और क्या ये दोनों अंजाम के एतबार से बराबर हो सकते हैं? क्या इन दोनों का इफेक्ट जो है वो एक जैसा हो सकता है? डेफिनेटली कभी भी नहीं। वो मुख्तलिफ दर्जों में है अल्लाह ताला के नज़दीक, और अल्लाह ताला खूब देखने वाला है उसको जो वो अमल करते हैं। अलबत्ता तहकीक एहसान किया अल्लाह ताला ने मोमिनों पर, जब उसने भेजा उसमें एक रसूल उसके नफ्सों में से, वो तिलावत करता है उन पर आयात आयात इसकी, और वो पाक करता है उन्हें, और वो सिखाता है उन्हें किताब और हिकमत, और बेशक वो थे इससे पहले अलबत्ता गुमराही में खुल्लम खुली। साथ ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम और मर्तबा भी बता दिया गया। और यहाँ पर एक लिहाज से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकाम और मर्तबे को एग्जेजरेट भी किया जा रहा है, मतलब उसको मजीद वाजे किया जा रहा है। लकद मन्नल्लाह, क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तुम्हारे दरमियान होना अल्लाह ताला की तरफ से एहसान है। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अब देखिए कि ऑटोमेटिकली इसमें इत्तबा का भी आ गया कि एक दफा तो तुमने उनकी बात नहीं मानी और उसका रिजल्ट भी तुमने देख लिया है, तो आइंदा ये ना हो कि तुम दोबारा अपनी इसी रविश के ऊपर कायम रहो। क्या भला जब पहुंचती है तुम्हें एक मुसीबत, तहकीक पहुंचाई तुमने इससे दोगुनी, कहा तुमने कहाँ से आई है ये, कह दीजिए तुम्हारे नफ्सों की जानिब से है, बेशक अल्लाह ताला ऊपर हर चीज के खूब कुदरत रखने वाला है। एक और इस्लाह का तरीका कि अगर शिकस्त हुई है तो वो आपकी अपनी वजह से है, तो वो जो वजूहात थी उसको एनालाइज किया जाए और आइंदा के लिए जो है वो उनको अवॉइड किया जाए। जैसे अगर कोई बच्चा फॉर एग्जांपल अपने टेस्ट में फेल हो गया, तो आप उसको बजाय इसके कि सिर्फ डांटें, आप उसको एक इस्लाह कैसे कर सकती हैं कि आप उसे बताएं कि देखो ये चीजें थी जो तुमने की जिसकी वजह से ये रिजल्ट आया है, तो आइंदा उन उन चीजों को जो है वो अवॉइड करना है। अगर आप सिर्फ डांटेंगे तो उसका क्या नतीजा निकलेगा? कुछ भी नहीं। हो सकता है बल्कि वो पढ़ाई से ही इतना बदजन हो जाए कि दोबारा वो कहे कि मैं पढ़ता ही नहीं हूँ। या अक्सर आपने देखा होगा कि कुछ बच्चों को कुछ सब्जेक्ट्स मुश्किल लगते हैं, और जब उन्हें डांटा जाए तो वो हमेशा के लिए उन्हें बुरे लगना शुरू हो जाते हैं। और जो भी पहुंचा तुम्हें जिस दिन आमने सामने हुई दो जमातें, बस अल्लाह के इज़्ज़त से था, और ताकि वो जान ले मोमिनों को। अगेन वो क्या था? बेसिकली तुम्हारा एक टेस्ट था। और ताकि वो जान ले उनको जिन्होंने मुनाफिकत की, और कहा गया उन्हें आओ जंग की तरफ अल्लाह ताला के रास्ते में, या दिफा करो। उन्होंने कहा अगर हम जानते होते जंग करना, अलबत्ता हम जरूर पैरवी करते तुम्हारी। वो कुफ्र के उस दिन ज्यादा करीब थे उससे बनिस्बत ईमान के, और वो कह रहे थे अपने मुंहों से, नहीं था जो उनके दिलों में, और अल्लाह ताला ज्यादा जानता है इसको जो वो छुपाते हैं। वो जिन्होंने कहा अपने भाइयों से और वो खुद बैठ गए, अगर वो अतात करते हमारी, ना वो कत्ल करते कर दिए जाते, बस कह दीजिए दूर करो अपने नफ्सों से मौत को, अगर हो तुम सच्चे। और हरगिज ना आप गुमान करें उनको जो कत्ल कर दिए गए अल्लाह ताला के रास्ते में मुर्दा, बल्कि वो जिंदा हैं पास अपने रब के, वो रिस्क दिए जाएंगे। अब मजीद उस चीज को जो है वो एक्सप्लेन किया जा रहा है कि तुम्हें अगर लगता है कि तुम मौत से बच सकते हो तो फिर ठीक है, तुम बच के दिखा दो। और जो शहीद हुए हैं उनका मकाम और मर्तबा भी बता दिया गया कि सबसे बढ़कर तो वो मुर्दा नहीं है, वो जिंदा है, उन्हें रिस्क भी मिलता है। खुश हैं इस पर जो अता किया उन्हें उसके रब ने अपने फजल से, और वो खुश होते हैं इसके बारे में जो नहीं वो मिले इन्हें इसके पीछे से, कि ना कोई खौफ होगा उन पर और ना ही वो गमगीन होंगे। वो खुश होते हैं नेमत पर अपने अल्लाह की तरफ से और उसके फजल पर, और बेशक अल्लाह ताला नहीं वो जाया करता अजर ईमान वालों का। जब अल्लाह ताला छोटी से छोटी नेकी जाया नहीं करता तो कैसे हो सकता था कि अल्लाह ताला की राह में कोई अपना खून पसीना बहा दे और अल्लाह ताला उसको जाया कर दे? वो जिन्होंने हुक्म माना अल्लाह का और रसूल का, बाद उसके जो पहुंचा तुम्हें जख्म, उनके लिए जिन्होंने एहसान किया उनमें से और तकवा इख्तियार किया, अजर है बहुत बड़ा। और वो जो कहा इन्हें लोगों ने, बेशक लोग तहकीक वो जमा हो गए हैं तुम्हारे लिए, बस डरो उनसे। बस उसने बढ़ा दिया उन्हें ईमान में, और उन्होंने कहा काफी है हमें अल्लाह, और कितना अच्छा है कारसाज। अब मुसलमानों में अगेन कुछ अहले ईमान भी थे कि जब उन्हें लोगों से डराया जाने लगा तो वो अल्लाह ताला की जात पर भरोसा कर रहे थे।
बस वो पलट आए साथ नेमत की अल्लाह ताला की तरफ से और फजल के, नहीं छुआ उन्हें किसी बुराई या तकलीफ ने, और उन्होंने पैरवी की अल्लाह की रजा की, और अल्लाह ताला फजल वाला है बहुत बड़े। ये शैतान है तुम्हारा, ये शैतान है जो डराता है अपने दोस्तों को, तो ना तुम डरो उससे बल्कि डरो मुझसे अगर हो तुम ईमान लाने वाले। और ना गमगीन करे आपको वो लोग जो जल्दी करते हैं कुफ्र में, बेशक हरगिज नहीं वो नुकसान दे सकते अल्लाह ताला को कुछ भी। चाहता है अल्लाह ताला कि ना वो दूर रखे उनके लिए, कि ना वो रखे उनके लिए कोई हिस्सा आखिरत में, और उनके लिए अजाब है बहुत बड़ा। बेशक वो जिन्होंने खरीद लिया कुफ्र को बदले ईमान के, हरगिज नहीं वो नुकसान दे सकते अल्लाह ताला को कुछ भी, और इनके लिए अजाब है दर्दनाक। और ना हरगिज गुमान करें वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया कि हम ढील दे रहे हैं उन्हें, बेहतर है उनके नफ्सों के लिए, बेशक हम ढील दे रहे हैं उन्हें ताकि वो भर जाएं गुनाह में, और इनके लिए अजाब है रुस्वा करने वाला। तो जो बाज औकात इंसान को गुनाह के बावजूद भी जो है वो ढील मिल जाती है, तो इसका ये मतलब नहीं होता कि अल्लाह ताला राजी है, बल्कि अल्लाह ताला इंसान को एक लिहाज से टेस्ट कर रहे होते हैं कि वो जो वो कर सकते हैं वो कर ले। और अब आप खुद भी देख लें कि आप किसी रस्सी को अगर छोड़ दें खुला, और फिर जब आप उसको खींचते हैं तो कितनी फोर्स के साथ वो वापस आती है, और कितना उसका जो है वो अ, उसकी वजह से तकलीफ होती है। नहीं है अल्लाह ताला के वो छोड़ दे मोमिनों को ऊपर इसके जो तुम जिस पर यहाँ तक कि वो छांट लेना पाक को पाक से, और नहीं है अल्लाह ताला के वो आगाह करे तुम्हें गैब पर, और लेकिन अल्लाह ताला चुन लेता है अपने रसूलों में से जिसे वो चाहता है। बस ईमान लाओ अल्लाह ताला पर, उसके रसूल पर, और अगर तुम ईमान लाओगे और तुम तकवा करोगे तो तुम्हारे लिए अजर है बहुत बड़ा। और ना हरगिज गुमान करें वो जो बुखल करते हैं साथ उसके जो अता किया उन्हें अल्लाह ताला ने अपने फजल से, वो बेहतर है उनके लिए, बल्कि वो बुरा है उनके लिए। अनकरीब वो तौक पहनाए जाएंगे उसका जो उन्होंने बुखल किया दिन कयामत के। और अल्लाह ताला ही के लिए मीरास है आसमानों और जमीन की, और अल्लाह ताला इसे जो तुम अमल कर रहे हो खूब बाखबर है। तो यहाँ पे बेसिकली जो है वो जक़ात की भी बात हो रही है, और बेसिकली वो माल जिस पे जक़ात ना दी जाए वो क़यामत के दिन जो है वो तौक की सूरत में डाला जाएगा। तो बेसिकली माल खर्च करने में से इंसान बुखल क्यों करता है? अगेन कि शैतान इंसान के दिल में जो है वो फक्र और तंगदस्ती के ख्यालात डालता है। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि इन द एंड तो मीरास जमीन और आसमान की अल्लाह ताला के लिए है। जब आप नहीं होंगे तो फाइनली तो वो सब चीजें अल्लाह ताला की तरफ ही लौटनी है। आपको कोई चीज फायदा तभी दे सकती है जब आप उसको आखिरत में इन्वेस्ट कर देते हैं। अलबत्ता तहकीक सुन ली अल्लाह ताला ने बात उनकी जिन्होंने कहा बेशक अल्लाह ताला फकीर है और हम गनी हैं, अनकरीब हम जरूर लिख लेंगे जो उन्होंने कहा, और कत्ल करना इनका अंबिया को बगैर हक के, और हम कहेंगे चखो अजाब जलने का। यहूद को जब कहा जाता है कि अल्लाह ताला की राह में माल दो तो नवजुबिल्लाह वो कहते हैं कि अल्लाह ताला फकीर हो गया जो हमसे मांग रहा है। तो कहा जा रहा है कि उनकी ये सब चीजें जो है वो हमारे पास लिखी जा रही हैं, और इसका बदला भी उन्हें जरूर दिया जाएगा। ये बवजह इसके जो आगे भेजा तुम्हारे हाथों ने, और बेशक अल्लाह ताला नहीं है जुल्म करने वाला बंदों पर। और वो जिन्होंने कहा बेशक अल्लाह ताला ने अहद ले रखा है हमसे कि ना हम माने किसी रसूल को यहाँ तक कि वो ले आए हमारे पास एक कुर्बानी, खा जाए उसे आग। कह दीजिए तहकीक आए तुम्हारे पास कई रसूल मुझसे पहले साथ वाज़ेह दलाइल के, और साथ उस चीज के जो कही तुमने, तो क्यों कत्ल किया तुमने इन्हें अगर हो तुम सच्चे। एक और मुतालबा आप वसल्लम से किया कि जैसे पुराने जमाने में होता था कि जो अल्लाह ताला की तरफ से रसूल होता जब वो कुर्बानी करता तो उसकी आग उसकी कुर्बानी को जो है वो खा जाती। अगर आप ये मौजज़ा हमें दिखाएं तो हम आप पर ईमान लाएं। तो आप वसल्लम को कहा गया कि ये जो नहीं मानना चाहते, आप इन्हें कोई भी चीज दिखा देंगे तो कभी नहीं मानेंगे, तो आप अपनी एनर्जीज को यहाँ जो है वो जाया ना करें। दुनिया में भी आपके साथ बाजुकात ऐसा होता है कि कई जगह आप एफर्ट कर रहे हैं लेकिन उसका कोई रिजल्ट आपको नहीं मिल रहा, तो वहां पे इसको आइडेंटिफाई करें और अपनी बजाय इसके कि आप अपने आप को ड्रेन करें, अपनी सलाहियतों को, अपने वक्त को, अपनी एनर्जीज को कहीं और लगाने की कोशिश करें। फिर अगर वो झुटलाएं आपको तो तहकीक झुटलाए गए कई रसूल आपसे पहले, वो लाए वाज़े दलाइल और सहीफे और किताब रोशन। हर नफ्स चखने वाला है मौत को। मौत के लिए जो वर्ड यूज आया है वो जायका का वर्ड है, और जायका देखिए कि हर एक का टेस्ट बड्स मुख्तलिफ होते हैं। यहाँ पे भी बेसिकली इसकी जो एक्सप्लेनेशन की जाती है वो यही है कि मौत हर एक को उसके अमल के मुताबिक ही उसका वो एक्सपीरियंस होगा, और बेशक तुम पूरे पूरे दिए जाओगे अजर दिन कयामत के,
تو جو کوئی دور کیا گیا آگ سے اور وہ داخل کر دیا گیا جنت میں تو تحقیق وہ کامیاب ہوا، اور نہیں زندگی دنیا کی مگر سامان دھوکے کا۔ کہ دنیا کے اور آخرت کے جو پیرامیٹرز ہیں وہ مختلف ہیں۔ دنیا میں تو تمہارے لیے کامیابی کی ڈیفینیشن کوئی اور ہو سکتی ہے، لیکن آخرت میں کامیابی یہی ہے کہ تم آگ سے بچا لیے جاؤ۔ عنقریب ضرور تم آزمائے جاؤ گے اپنے مالوں سے اور اپنے نفسوں سے، اور البتہ تم ضرور سنو گے ان میں سے جو دیے گئے کتاب تم سے پہلے اور ان سے جنہوں نے شرک کیا اذیت بہت سی، اور اگر تم صبر کرو اور تقویٰ کرو تو بے شک یہ عزم یا ہمت والے کاموں میں سے ہے۔ آج اب آپ دیکھیے کہ بار بار صبر اور تقویٰ کی بات ہو رہی ہے، تو آج آپ نے اپنا جائزہ بھی لینا ہے کہ صبر کے کس لیول پہ ہیں آپ اور تقویٰ کے کس لیول پہ ہیں آپ۔ اور جب لیا اللہ تعالیٰ نے پختہ عہد ان سے جو دیے گئی کتاب، البتہ تم ضرور بیان کرو گے اسے لوگوں کے لیے اور نہ تم چھپاؤ گے اسے، پھر انہوں نے پھینک دیا اسے پیچھے اپنی پشتوں کے اور انہوں نے بیچ ڈالا اسے قیمت تھوڑی پر، تو کتنا برا ہے جو وہ خرید و فروخت کرتے ہیں۔ یہود و نصارہ نے اپنی کتاب کو دنیاوی فوائد کی عوض جو ہے وہ بیچ دیا تھا، اور یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ یہ بہت برا فیصلہ یا بہت بری تجارت ہے جو انہوں نے کی ہے۔ نہ ہرگز آپ سمجھیں انہیں جو خوش ہو رہی ہیں اس پر جو انہوں نے کیا، اور وہ پسند کرتے ہیں کہ وہ تعریف کیے جائیں اس پر جو نہیں انہوں نے کیا، تو نہ آپ ہرگز سمجھیں انہیں نجات پانے والا عذاب سے، اور ان کے لیے عذاب ہے دردناک۔ یہاں پہ تو علماء یہود و نصارہ کی جو ہے وہ اصلاح کی جا رہی ہے کہ وہ اس چیز کی بھی جو ہے اپریسیشن چاہتے تھے جو انہوں نے نہیں کیا۔ آج ہم میں سے بھی کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اس چیز کی اپریسیشن پہ خوش ہو جاتے ہیں جو انہوں نے کیا ہی نہیں ہے یا جو آپ کے اختیار میں ہی نہیں ہے۔ اور اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے بادشاہت آسمانوں اور زمین کی، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کے اوپر بہت قدرت رکھنے والا ہے۔ یہاں سے آخری رکوع سٹارٹ ہو رہا ہے۔ ایک بار دوبارہ اپنی نیت اللہ تعالیٰ کے لیے خالص کیجیے، اور اس رکوع کے بارے میں آتا ہے کہ خاص طور پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تہجد کے لیے اٹھتے تو آپ یہ والا رکوع جو ہے وہ اس کی تلاوت کیا کرتے تھے۔ تو ایک طریقہ کار جو پرسنلی مجھے بہت ہیلپ کرتا ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنی جو الارم کی ٹون ہے وہ بھی یہ والی آیات لگا لیں، تو پھر یہ کہ بھی آپ اگر نہیں بھی اٹھے وہ آیات آپ کے ذہن میں ہیں، آپ کو اگر حفظ نہیں بھی ہیں تو آپ اس کے ساتھ جو ہے وہ اس کی ریسیٹیشن کر سکتے ہیں۔ بے شک تخلیق میں آسمانوں اور زمین کی اور اختلاف میں رات کے اور دن کے البتہ نشانیاں ہیں عقل والوں کے لیے۔ آج کا اب آپ کا ہوم ورک یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ غور و فکر کی دعوت دے رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے آسمان میں زمین میں رات اور دن کے بدلنے میں نشانیاں ہیں، تو آپ نے اس میں جو ہے وہ تھوڑا سا غور کرنا ہے انشاءاللہ۔ اور حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ ہلاکت ہے اس شخص کے لیے جو یہ آیات پڑھے اور ان میں غور و فکر نہ کرے، تو ایک غور و فکر کی آپ کو دعوت بھی دی جا رہی ہے۔ وہ جو یاد کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کو کھڑے اور بیٹھے اور اپنے پہلوؤں پر، اور وہ غور و فکر کرتے ہیں تخلیق میں آسمانوں اور زمین کی، اے ہمارے رب نہیں پیدا کیا تو نے یہ سب بے مقصد، پاک ہے تو پس بچا لے ہمیں آگ کے عذاب سے۔ سب سے پہلے ذکر کی، اور ذکر کی اب دیکھیے یہاں پہ حالت بھی بتا دی گئی، کھڑے بیٹھے پہلو پہ جب بھی موقع ملے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو۔ ذکر بیسیکلی کیا ہے؟ یاد دہانی ہے۔ جو لوگ ہمیں پسند ہوتے ہیں ہمیں ان کی بات کرنا بھی اچھا لگتا ہے، ان کے متعلق کوئی بھی بات کرے تو ہمیں وہ بھی اچھا لگتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کا جو ہے وہ کیونکہ محبت اللہ تعالیٰ کی سب سے زیادہ ہونی چاہیے، تو اللہ تعالیٰ کا ذکر بھی سب سے زیادہ ہونا چاہیے۔ تو جب بھی اپنے لیے جو ہے وہ اگین اگر آپ اپنے لیے اذکار کو ڈیوائڈ کر لیں گے تو آپ کے لیے بہت آسانی ہو جائے گی۔ اور پھر وہ زمین و آسمان کی تخلیق میں غور و فکر کرتے ہیں، اور جب وہ غور و فکر کرتے ہیں تو ان کا یہ غور و فکر جو ہے وہ ایسا نہیں ہوتا کہ پوائنٹ لیس ہوتا ہے یا وہ اس سے کوئی چیز کنکلوڈ نہیں کرتے۔ آج آپ دیکھیں تو ریسرچ تو بہت زیادہ ہو رہی ہے، لیکن کیا اس سے ہم کچھ کنکلوڈ کر پا رہے ہیں؟ یہاں پہ اس کا کنکلوژن بھی بتایا جا رہا ہے کہ غور و فکر کرو تو اس چیز کو بھی مانو کہ اللہ تعالیٰ نے کسی چیز کو جو ہے وہ بے مقصد نہیں بنایا۔ اللہ تعالیٰ کی ذات پاک ہے، اور ساتھ ہی آگ کے عذاب سے بچنے کی دعا بھی کی جائے۔ اے ہمارے رب بے شک تو جسے تو داخل کر دے آگ میں بس تحقیق رسوا کر دیا تو نے اسے، اور نہیں ہے ظالموں کے لیے کوئی مددگار۔ دنیا میں ہم چھوٹی سی بھی رسوائی سے بہت زیادہ ڈرتے ہیں۔ آج کل کے تو چھوٹے بچوں کو بھی اگر آپ تھوڑا سا اونچی آواز میں ڈانٹ دیں تو وہ مطلب اس چیز کو مائنڈ کر جاتے ہیں۔
تو कहाँ ये कि आखिरत में इंसान को रुसवाई हो, नौजुबिल्ला। ए हमारे रब, बेशक हम सुना हमने एक पुकारने वाले को, वो पुकार रहा था ईमान के लिए कि ईमान ले आओ अपने रब पर, तो ईमान ले आए हम। ए हमारे रब, बस बख्श दे हमारे लिए हमारे गुनाहों को और दूर कर दे हमसे हमारी बुराइयों को और फौत कर हमें नेक लोगों के साथ। तो यहाँ पे खात्मा बिल खैर की दुआ और साथ ही नेक लोगों के साथ की दुआ भी जो है वो मांगनी चाहिए। आप सल्लम की भी आखिरी कलिमात क्या थे? अल्लाहुम्मा बिर रफीकिल आला, कि उन लोगों की सोहबत चाहिए। ए हमारे रब, और दे हमें जो वादा किया तूने अपने रसूलों के जरिए, और ना तो रुसवा कर हमें दिन कयामत के, बेशक तू नहीं वो खिलाफ करेगा वादा के। तो दुआ कबूल कर ली उनके लिए उनके रब ने, बेशक मैं नहीं मैं जाया करूंगा अमल किसी अमल करने वाले का तुम में से, ख्वाह मर्द हो या औरत। बाज तुम्हारे बाज में से हैं तो वो जिन्होंने हिजरत की और वो निकाले गए अपने घरों से, और वो अजियत दिए गए मेरे रास्ते में, और उन्होंने जंग की और वो मारे गए। अलबत्ता मैं जरूर दूर कर दूंगा उनसे बुराइयां उनकी, और अलबत्ता मैं जरूर दाखिल करूंगा उन्हें बागात में, बहती हैं इनके नीचे नहरें। सवाब या बदला है अल्लाह ताला के पास से, और अल्लाह ताला इसके पास है अच्छा सवाब या बदला। तो अब यहाँ पे जो चीज हमें पता चल रही है वो सबसे पहले तो क्या है कि अल्लाह ताला के यहाँ अमल में सब बराबर हैं, वह कोई मर्द हो या औरत। दुनिया में तो कुछ चीजों पे जो है वो कैटेगराइज कर दिया जाता है, लेकिन अल्लाह ताला हर एक को उसके अमल का बेहतरीन जवाब देंगे, बेहतरीन जजा देंगे। और साथ ही ये बता दिया गया कि अगेन कैटेगरीज हैं। कुछ वो लोग हैं जिन्होंने सिर्फ हिजरत की, कुछ वो लोग हैं जिन्होंने हिजरत की और वो अल्लाह ताला के रास्ते में तकलीफ भी दिए गए, कुछ वो हैं जिन्होंने सिर्फ जंग की, कुछ वो हैं जो इसमें शहीद भी किए गए। यानी कि अल्लाह ताला के रास्ते में फिर आपके ऊपर जितनी तकालीफ आती हैं, अल्लाह ताला उतना ही उसका रिवॉर्ड देते हैं। ये जो दो वर्ड है ना, लउकफ्फिरन्ना और वाला उदखिलन्नहुम, ताकीद के साथ कहा जा रहा है, और अलबत्ता मैं जरूर दाखिल करूंगा उन्हें, और अलबत्ता मैं जरूर दूर कर दूंगा उनसे। तो यहाँ पे अल्लाह ताला का वादा है जिसकी कंफर्मेशन भी अल्लाह ताला अपने ही उसके साथ कर रहे हैं, अपने ही कलाम के जरिए कर रहे हैं। और बेशक अल्लाह ताला के पास अच्छा ठिकाना है, हरगिज ना धोखे में डाले आपको चलना फिरना उनका जिन्होंने कुफ्र किया शहरों में, फायदा उठाना है थोड़ा सा, फिर ठिकाना उसका जहन्नम है और कितना बुरा है वो ठिकाना। लेकिन वो लोग जो डरे अपने रब से उनके लिए बागात हैं, बहती हैं इनके नीचे नहरें, हमेशा रहने वाले हैं इसमें, मेहमानी है अल्लाह ताला के पास से, और वो जो पास है अल्लाह ताला के बेहतर है नेकोकारों के लिए। यहाँ पे नुजुल का वर्ड आया है जन्नत की मेहमान नवाजी के लिए, और नुजुल बेसिकली कहते हैं पहले दिन की मेहमान नवाजी के लिए। जब पहले दिन कोई मेहमान आपके घर आता है तो तब आपकी तैयारी उसके लिए कैसी होती है? तो वहां पे ऐसी ही मेहमान नवाजी अल्लाह ताला की तरफ से की जाएगी। और बेशक अहले किताब में से अलबत्ता वो हैं जो ईमान रखते हैं अल्लाह ताला पर, और जो नाजिल किया गया तरफ आप पे, और जो नाजिल किया गया तरफ उनके, खुशू करने वाले हैं अल्लाह ताला के लिए, नहीं वो बेचते अल्लाह ताला की आयत को कीमत थोड़ी में। यही वो लोग हैं इनके लिए है अजर इनके रब के पास, बेशक अल्लाह ताला जल्द लेने वाला है हिसाब। ए लोगो जो ईमान लाए हो, सब्र करो और मुकाबले में मजबूत रहो, और तैयार रहो, और डरो अल्लाह ताला से, बेशक ताकि तुम फलाह पा जाओ। अब यहाँ पे अल्लाह ताला ईमान की सिफत से मुखातब कर रहे हैं कि खुद भी सब्र करो और मुकाबले पर भी सब्र करो, और दूसरों को सब्र की तलकीन भी करो, और इसी तरह रिबात इख्तियार करो, यानी कि तैयार रहो, और अल्लाह ताला से डरो ताकि तुम फलाह पा जाओ। तो ये रिबात क्या है कि बाज तफासिर में ये भी आता है कि एक नमाज के बाद अगर इंसान दूसरी नमाज के इंतजार में रहता है तो वो भी रिबात है। तो अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे। थोड़ा सा कमेंट्स आपकी तरफ से, फिर इंशाल्लाह हम आगे चलते हैं। सूरह आल इमरान हमने मुकम्मल की, ब्रीफली जो भी चीज उनसे सीखी जल्दी से शेयर कीजिए। आई एम नॉट श्योर आप लोगों के माइक अनम्यूट हो सकते हैं या नहीं, लेकिन चैट में जरूर शेयर कीजिए आल इमरान से क्या सीखा। दुनिया इम्तिहान है और असल कामयाबी आखिरत की कामयाबी है, वेरी गुड। सब्र और शुक्र, शाबाश। मुश्किल हालात में सब्र, दुआ एंड तवक्कुल, वेरी गुड।
सब्र और शुक्र, ठीक। सब्र और तवक्कुल, ठीक हो गया। लोगों को माफ करना और अपने गुस्से को कंट्रोल करना, अपनी पसंदीदा चीज अल्लाह ताला के रास्ते में देना, वेरी गुड। मशवरा करना सुन्नत है, शाबाश। माफ करना चाहिए क्योंकि ये अल्लाह ताला के यहाँ पसंदीदा है। डिसिप्लिन इन थॉट्स, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात, शाबाश। कायनात पर गौर व फिक्र करना है, बिल्कुल, और ये आपका होमवर्क भी है, शाबाश। अल्लाह ताला की राह में खर्च करना है, जितना तकवा होगा उतनी हिदायत मिलेगी, वेरी गुड। अल्लाह ताला की प्लानिंग के ऊपर यकीन रखना है, शाबाश, गुड। अपने अखलाक को बेहतरीन बनाना है, वेरी गुड। चलिए, शाबाश। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक दे। गुस्से को कंट्रोल करना सीखना है, शाबाश। और होमवर्क आपका यही है कि प्रैक्टिकल होमवर्क ये है कि पसंदीदा चीज को अल्लाह ताला की राह में खर्च करना है। और जो थोड़ा सा गौर व फिक्र वाला होमवर्क है वो ये है कि कायनात में गौर व फिक्र करना है कि अल्लाह ताला ने किस तरह हर चीज को कामिल बनाया है। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत निसा, मदनी सूरत, 176 आयात, 24 रुकू। तो यहाँ पे अल्लाह ताला आपसे खिताब कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहन्नास, ए लोगो, डरो अपने रब से, वो जिसने पैदा किया तुम्हें एक जान से। पहला हुक्म क्या दिया जा रहा है? और सूरह निसा, जैसा कि आप सब जानते हैं कि इसमें जो माशरे के कमजोर तबकात हैं उनको एड्रेस किया जाएगा, ख्वातीन के मसाइल को और यतीमों के, और इसी तरह से जो गुरबा और मसाकीन हैं। तो सबसे पहला जो हुक्म दिया जा रहा है, और अगेन लोगों को कैटेगराइज नहीं किया गया बल्कि जनरली सबको, कि अल्लाह ताला का तकवा इख्तियार करो। क्यों अल्लाह ताला का तकवा इख्तियार करो? कि अल्लाह ताला ने तुम्हें एक ही जान से पैदा किया, इशारा आदम अलैहिस्सलाम की तरफ है। और उसने पैदा किया उसी से उसकी बीवी को, और उसने फैला दिए इन दोनों से मर्द बहुत से और औरतें बहुत सी। और डरो अल्लाह ताला से, वो जो तुम एक दूसरे से सवाल करते हो इसके वास्ते से और रिश्तों को काटने से, बेशक अल्लाह ताला है तुम पर निगरान। तो ये आयत जो है ये खुतबा निकाह में भी पढ़ी जाती है। और यहाँ पर अब आप देखिए कि दो जगह तकवा की बात है, और उसके बाद ये भी उसी की जो है वो कंफर्मेशन के लिए आ रहा है कि इन्नल्लाह काना अलैकुम रकीबा, कि अल्लाह ताला तुम पर निगरान है। तो जैसे हमने पहले भी देखा था कि कोई भी रिश्ता आप किसी भी वजह से नहीं निभा सकते जब तक कि उसमें तकवा शामिल ना हो। जब आपको इस चीज का एहसास हो कि आप अल्लाह ताला को जवाबदेह हैं, आपने अल्लाह ताला को अकाउंटेबल हैं, तो फिर आप उस चीज को बेहतरीन तरीके से निभाते हैं। फिर आपको किसी को दिखाने की जरूरत नहीं पड़ती। फिर एक औरत को भी पता होता है कि वो कहाँ उसके लिए गुंजाइश निकलती है, कहाँ उसको अपने आप को जो है वो रोक लेना है। और मर्द को भी पता होता है कि कौन से मैं औरत के साथ कैसे मामलात, कैसा रवैया, कैसा अखलाक रख सकता हूँ, और कहाँ पे मुझे अपने आप को जो है वो रोक लेना है। और जहाँ पे ये भी कहा जा रहा है कि अल्लाह ताला से डरो, तुम एक दूसरे से सवाल करते हो उसके वास्ते से और रिश्तों को काटने से। तो रिश्तों को जोड़ना भी जो है, सिलतुर रहम, इसकी बहुत ज्यादा ताकीद है। और हदीस में ये भी आता है कि उम्र को दराज और कोई चीज नहीं कर सकती सिवाय दुआ और सिलत रहम के। और दो यतीमों को माल उनके, और ना तुम तब्दील करो नापाक को पाक से, और ना तुम खाओ माल उनके तरफ अपने मालों के मिलाकर, यकीनन वो है गुनाह बहुत बड़ा। यतीम वो बच्चा जो अभी बलूगत की उम्र को ना पहुंचा हो और उसके वालिद फौत हो जाए। यानी कि वालिद क्या होते हैं? कवाम होते हैं ना, इंसान की जरूरतों का ख्याल रखते हैं। तो अगर वो चले जाएं और वो अपनी ज़रूरियात पूरी नहीं कर सकता, तो फिर उसके साथ जो है वो आपका मामला डिफरेंट होना चाहिए। और ख़ास तौर पर अगर वो आपके घरों में ऐसे बच्चे शामिल हैं, तो उनकी तरबियत करते वक्त उनके बाकी मामला देखते हुए ख़ास तौर पर अल्लाह ताला का तकवा इख्तियार करना चाहिए। यकीनन ये है वो गुनाह बहुत बड़ा। और अगर खौफ हो तुम्हें कि ना तुम इंसाफ कर सकोगे यतीम लड़कियों में, तो निकाह कर लो जो पसंद आए तुम्हें औरतों में से, दो दो या तीन तीन या चार चार। फिर अगर डरो तुम कि ना तुम अदल करोगे तो एक ही से, या जिनके मालिक हुए दाएं हाथ तुम्हारे, ये ज्यादा करीब है कि ना तुम नाइंसाफी करो। अब जब
اتنی تاکید گئی کہ یتیموں کے ساتھ اچھا معاملہ کرو، اور جیسے حدیث میں بھی آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شخص کو جنت کی خوشخبری دی جو یتیم کی کفالت کرتا ہے، تو لوگوں نے پھر کثرت سے یتیم لڑکیوں سے جو ہے وہ نکاح کرنا شروع کر دیا، لیکن اگین وہ پھر ان کے ساتھ جو ہے وہ معاملات درست نہیں رکھ سکے۔ تو کہا گیا کہ اگر تم لگتا ہے کہ تم انصاف نہیں کر سکو گے تو پھر تم کسی اور سے نکاح کر لو، لیکن صرف انہیں اس وجہ سے جو ہے وہ پروٹیکشن نہ دو کہ تم ان کے مال میں سے جو ہے وہ کوئی حصہ لے لو، کہ ان کی کوئی اور نیت نہیں ہونی چاہیے۔ اور ساتھ یہ بھی کہہ دیا گیا کہ تعدد نکاح کی اجازت ہے، لیکن شرط کیا ہے کہ تم عدل قائم کرو، اور دو عورتوں کو مہر ان کے خوش دلی سے۔ اب یہاں پہ مہر کے لیے جو ورڈ چوز ہوا ہے نا، وہ صدق کا ہوا ہے، اور صدق کس چیز کو کہتے ہیں؟ سچائی کی، یعنی کہ بیسیکلی یہ ایک مرد کی طرف سے ایک ٹوکن ہے کہ وہ اس عورت کے ساتھ سنسیئر ہے، اس کے ساتھ پیئر ہے۔ اور یہاں پہ یہ بھی کہہ دیا گیا کہ اس کو بوجھ نہ سمجھو، بلکہ اس کو خوش دلی سے ادا کرو۔ پھر اگر وہ خوشی سے دے دیں تمہیں کوئی چیز اس میں سے خود، تو کھاؤ اسے خوش مزہ اور خوشگوار سمجھ کر، یعنی کہ کوئی عورت اگر خود اپنا مہر معاف کر دیتی ہے تو پھر وہ تمہارے لیے حلال ہے۔ اور نہ تم دو نادانوں کو مال اپنے، وہ جو بنایا اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے قیام کا ذریعہ، اور رزق دو انہیں اس میں سے، اور پہناؤ انہیں، اور کہو ان سے بات اچھی۔ اب فار ایگزامپل آپ کے گھر کوئی یا آپ کے جاننے والوں میں کوئی یتیم ہے، تو یہ نہ ہو کہ آپ ان کی بلوغت سے پہلے ان کے جو ماں باپ نے مال چھوڑا ہے وہ آپ انہیں دے دیں۔ کیوں؟ کیونکہ ابھی انہیں سمجھ نہیں ہے، وہ اس مال کو ختم کر دیں گے۔ تو کیا ہے کہ آپ انہیں روک کے رکھ لیں، یعنی کہ آپ انہیں اپنے پاس رکھ لیں، ان کی کسٹڈی لے لیں، اور اچھے طریقے سے ان کے ساتھ معاملات کریں۔ اور خاص طور پہ یہاں پہ جو بات ہو رہی ہے وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَعْرُوفًا، کہ ان کے ساتھ اچھی بات کرو۔ ہمارے دین میں جہاں پہ باقی چیزوں کا خیال رکھا ہوا ہے، وہاں پہ اس چیز کا بھی خیال رکھا ہوا ہے کہ آپ وربلی کسی کو جو ہے وہ ٹارچر نہ کریں۔ بعض لوگوں کی ڈیلنگز بہت اچھی ہوتی ہیں، لیکن وہ زبان سے کوئی ایسا لفظ کہہ دیتے ہیں کہ آپ اگلا بندہ جو ہے وہ اس سے بہت زیادہ تکلیف پہنچتی ہے۔ تو آپ کسی کو کیا کہہ رہے ہیں، اس کے ابھی جو ہے وہ دھیان رکھنا ہے۔ اور آزماتے رہو یتیموں کو یہاں تک کہ وہ پہنچ جائیں نکاح کی عمر کو، پھر اگر پاؤ تم ان میں سمجھ بوجھ تو دے دو انہیں مال ان کے، اور نہ تم کھاؤ انہیں اسراف کرتے ہوئے اور جلدی کرتے ہوئے کہ وہ بڑے ہو جائیں گے۔ تو جو کوئی ہو غنی پر چاہیے کہ وہ بچے، اور جو کوئی ہو محتاج پر چاہیے کہ وہ کھائے بھلے طریقے سے۔ پھر جب دے دو تم انہیں مال ان کے تو گواہ بنا لو ان پر، اور کافی ہے اللہ تعالیٰ خوب حساب لینے والا۔ آپ ساتھ یہ بھی بتا دیے گا کہ کب تک ان بچوں کے ساتھ ان کا خیال رکھا جائے گا؟ جب تک کہ وہ بالغ نہیں ہو جاتے، نکاح کی عمر کو نہیں پہنچ جاتے۔ یہاں پہ جو کسی نے سوال کیا کہ جن کے مالک ہوئے تمہارے دائیں ہاتھ، اس سے کیا مراد ہے؟ تو اس سے مراد لونڈی ہے، کہ ان سے بھی نکاح جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے، یعنی کہ اس میں تو انفیکٹ مہر کی بھی کنڈیشنز نہیں آتی۔ لیکن اب یہ لونڈی والا کلچر نہیں ہے۔ لونڈی بیسیکلی وہ ہوتی تھی جب جنگیں ہوتی تھیں اور مال غنیمت کے طور پر جو قیدی لائے جاتے تھے، اور اس میں جو خواتین ہوتی تھیں، تو اس کے ولی جو ہے وہ گورنمنٹ ہوتی تھی، کیونکہ ایک لحاظ سے وہ اس کے اماؤنٹ جو ہے وہ پے کرتی تھی۔ اب یہاں پہ جو چیز امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اگر یتیموں کی کفالت آپ کے ذمہ ہے تو اس میں جو ہے وہ احتیاط اختیار کی جائے۔ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو غنی کیا ہے تو پھر ان کے مال سے جتنا آپ بچ سکتے ہیں اس سے بچیں، لیکن اگر آپ کے پاس مال نہیں ہے تو آپ اس میں سے اچھے طریقے سے، معقول طریقے سے، فضول خرچی کیے بغیر اس کے مال کو جو ہے وہ استعمال کیا جا سکتا ہے۔ مردوں کے لیے ایک حصہ ہے اس میں سے جو چھوڑ جائیں والدین اور قرابت دار، اور عورتوں کے لیے ایک حصہ ہے اس میں سے جو چھوڑ جائیں والدین اور قرابت دار، اور اس میں سے خواہ قلیل ہو مال یا وہ کثیر ہو، حصہ ہے فرض کیا گیا۔ اب یہاں پہ جو ہے وہ وصیت کے احکامات بھی میراث کے احکامات بھی پتہ چل رہے ہیں، کہ اگر کوئی شخص فوت ہوتا ہے تو اس میں سے لڑکا یا لڑکی سب کو جو ہے وہ ایک حصہ ملے گا، اور جب حاضر یا موجود ہوں تقسیم کے وقت قرابت دار اور یتیم اور مساکین، تو دے دو انہیں اس مال میں سے، اور کہو ان سے بات بھلی۔ اور اسی طرح اگر کوئی کسی شخص کی وصیت پر عمل کیا جا رہا ہے، میراث تقسیم ہو رہی ہے، اور وہاں پہ ایسے رشتہ دار بھی آ جاتے ہیں جو تنگ دست ہیں، تو ان کو بھی بہتر طریقے سے جو ہے وہ کچھ نہ کچھ دیا جا سکتا ہے۔
اور چاہیے کہ ڈریں وہ جو اگر چھوڑ جائیں اپنے پیچھے اولاد کمزور، وہ خوف کھائیں ان پر چاہیے کہ وہ ڈریں اللہ تعالیٰ سے، اور چاہیے کہ وہ کہیں بات درست۔ بے شک وہ لوگ جو کھاتے ہیں مال یتیموں کے ظلم کرتے ہوئے، بے شک وہ کھاتے ہیں اپنے پیٹوں میں آگ، اور عنقریب وہ جلیں گے بھڑکتی ہوئی آگ میں۔ یعنی کہ یتیم کا مال ناحق طریقے سے کھانا اسی طرح سے ہے جیسے کوئی شخص آگ کھا رہا ہے۔ تاکید کرتا ہے اللہ تعالیٰ تمہیں تمہاری اولاد کے بارے میں، مرد کے لیے مانند حصہ ہے دو عورتوں کے، پھر اگر ہوں وہ عورتیں اوپر دو کے تو ان کے لیے ہے دو تہائی جو اس میت نے چھوڑا، اور اگر ہو وہ عورت ایک تو اس کے لیے نصف ہے، اس کے ماں باپ کے لیے واسطے ہر ایک کے ان دونوں میں سے چھٹا حصہ ہے اس میں سے جو چھوڑا، اگر ہے ان کے لیے کوئی اولاد، پھر اگر نہیں ہے اس کے لیے کوئی اولاد اور وارث ہوں گے اس کے ماں باپ تو اس کی ماں کے لیے تیسرا حصہ ہے، پھر اگر ہوں اس کے بہن بھائی تو اس کی ماں کے لیے چھٹا حصہ ہے، بعد وصیت پوری کرنے کے جو وصیت کی جاتی ہے یا قرض کی ادائیگی کی۔ باپ تمہارے اور بیٹے تمہارے، نہیں تم جانتے ان میں سے کون زیادہ قریب ہے تمہارے لیے نفع میں، فریضہ ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، بے شک اللہ تعالیٰ ہے علم والا، بہت حکمت والا۔ اب کوئی شخص اگر فوت ہوتا ہے تو اس کی میراث میں سے حصہ جو ہے وہ دیا جائے گا، اور یہاں پہ اس کی جو ہے وہ تقسیم بھی بتا دی گئی۔ جو چیز امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ میراث کی تقسیم سے پہلے وصیت پوری کی جائے گی، اور وصیت 1/3 سے زیادہ مال کے اوپر وصیت نہیں کی جا سکتی، اور اسی طرح اگر جو شخص فوت ہوا ہے اس کے ذمے کوئی قرض ہے تو پہلے وہ ادا کیا جائے گا۔ اور یہاں پہ جو بار بار بات ہو رہی ہے کہ مرد کے لیے جو ہے وہ ایک حصہ ہے اور عورت کے لیے جو ہے وہ اس کا نصف حصہ ہے، تو اس میں اب آپ دیکھیے کہ مرد کے اوپر کیونکہ ذمہ داری زیادہ ہے تو اس کے لیے حصہ بھی جو ہے وہ زیادہ ہے۔ یہ عورت کے حق میں کمی نہیں ہے، بلکہ یہ سچویشن کو جو ہے وہ بہت بہتر طریقے سے مینج کیا گیا، ان کے مرد کے ذمہ جو ہے وہ گھر کی ذمہ داری بھی ہوتی ہے، اسی طرح وہ عورت سے نکاح کرے گا تو اس کا مہر بھی دے گا، نان و نفقہ بھی دے گا، کپڑے بھی دے گا، باقی ہر چیز کا بھی خیال رکھے گا، لیکن عورت کے ذمہ جو ہے وہ ایسی کوئی بھی ذمہ داری نہیں ہے۔ اور تمہارے لیے آدھا ہے جو چھوڑا تمہاری بیویوں نے، اگر نہ ہو ان کے لیے کوئی اولاد، پھر اگر ہے ان کے لیے کوئی اولاد تو تمہارے لیے چوتھا حصہ ہے اس میں سے جو چھوڑ جائیں بعد وصیت کے، وہ عورتیں وصیت کر جائیں اس کی یا قرض کی ادائیگی کی، اور ان عورتوں کے لیے چوتھا حصہ ہے اس میں سے جو چھوڑا تم نے، اگر نہیں ہے تمہارے لیے کوئی اولاد، پھر اگر ہے تمہارے لیے کوئی اولاد تو ان کے لیے آٹھواں حصہ ہے اس میں سے جو چھوڑا تم نے بعد وصیت کے، تم وصیت کر جاؤ جس کی یا قرض کی ادائیگی کے بعد۔ اور اگر ہے کوئی مرد جس کی میراث لی جا رہی ہے، کلالہ، کلالہ اس شخص کو کہتے ہیں جس کے نہ والدین ہو اور نہ آگے سے کوئی اولاد ہو، یا کوئی عورت اس کے لیے ہو ایک بھائی یا ایک بہن، تو واسطے ہر ایک کے اس دونوں ان میں سے چھٹا حصہ ہے، پھر اگر ہوں وہ زیادہ اس میں سے تو وہ شریک ہے ایک تہائی میں، بعد وصیت کے جو وصیت کی جائے جس کی یا قرض کی ادائیگی کے بعد، نہ نقصان پہنچانے والے، وصیت ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اور اللہ تعالیٰ خوب جاننے والا ہے، بہت بردبار ہے۔ تو یہاں پہ میراث کی جو ہے وہ تقسیم کے حصے بتا دیے گئے ہیں۔ جو چیز اہم ہے وہ یہ ہے کہ علم المیراث ایک مکمل فیلڈ ہے، اور صرف ایک آیت پڑھ کے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم کسی کو بھی جو ہے وہ فتویٰ دینا شروع کر دیں کہ آپ ایسے ایسے جو ہے وہ ڈویژن کر دیں۔ انہیریٹنس کے باقاعدہ لاز ہوتے ہیں، آپ باقاعدہ کسی لائر کو کنسلٹ کر کے اگر کوئی ایسے سچویشن ہے تو اس کو اچھے طریقے سے ہینڈل کریں، اور اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو توفیق دی ہے تو پھر آپ اس کا پراپر علم بھی ضرور حاصل کریں۔ یہ حدود ہیں اللہ تعالیٰ کی، تو جو کوئی اطاعت کرے گا اللہ تعالیٰ کی اور اس کے رسول کی، وہ داخل کرے گا اسے باغات میں، بہتی ہیں ان کے نیچے نہریں، ہمیشہ رہنے والے ہیں اس میں، یہ ہے کامیابی بہت بڑی۔ اب یہ سب چیزوں کی پابندی کرنا کیا ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کی حدود ہیں، اور ان کی جو ہے وہ پابندی کی جانی چاہیے۔ اچھا، یہاں پہ کسی کا سوال ہے کہ میراث اور وصیت کا فرق بتا دیں۔ وصیت بیسیکلی ہوتی ہے تاکیدی حکم کے لیے، جیسے فار ایگزامپل اگر کوئی شخص فوت ہو رہا ہے تو وہ اپنے 1/3 مال کو ان لوگوں کے علاوہ کسی جگہ پہ تقسیم کر سکتا ہے جس کا ان کی میراث میں حصہ ہے۔ میراث میں حصہ کن لوگوں کو ہوتا ہے؟ آپ کی اولاد ہے، آپ کے والدین ہیں، آپ کے بہن بھائی ہیں، تو ان سب کا میراث میں حصہ ہے، مطلب ان کو بائی ڈیفالٹ بائی نیچر ہی آپ کے جانے کے بعد آپ جو چیز چھوڑ جاتے ہیں اس میں سے ملے گا۔ لیکن فار ایگزامپل اگر آپ کے پاس کوئی چیز ہے جو آپ کسی کو دینا چاہتے ہیں
جیسے آپ کے اوپر کسی نے کوئی احسان کیا تھا، آپ چاہتی ہیں کہ آپ اس کو جو ہے وہ کوئی فائدہ دے دیں. اسی طرح کوئی آرگنائزیشن ہے، کوئی این جی او ہے جس کو آپ اسپانسر کرنا چاہتے ہیں، تو پہلے 1/3 مال سے زیادہ وصیت آپ اس کے لیے نہیں کر سکتے، اور پھر آگے سے جو ہے وہ اس کے علاوہ جو مال ہوگا وہ پھر اس کے حصے ڈیفائنڈ ہے. وہ ڈیفینیٹ ہوگا کہ بیٹے کو اتنا ملے گا، بیٹی کو اتنا ملے گا، بہن بھائیوں کو اتنا ملے گا، ماں باپ کو اتنا ملے گا، شوہر اگر فوت ہوا ہے تو بیوی کو اتنا ملے گا، بیوی اگر فوت ہوئی ہے تو شوہر کو اتنا ملے گا. کوشچن کا آنسر کلیئر ہوگی؟ نہیں. وصیت مطلب ایک شخص فوت ہوا ہے، جتنا بھی اس کا مال تھا پہلے اس میں سے وصیت ادا کی جائے گی، پھر اس میں سے اگر اس کے اوپر کوئی قرض تھا وہ ادا کیا جائے گا، پھر جو باقی اماؤنٹ بچے گی اس کو میراث کے مطابق، انہیریٹنس کے لاز کے مطابق اس کو جو ہے وہ تقسیم کیا جائے گا. کلیئر؟ چلیے آگے چلتے ہیں، اگر کوئی اور سوال ہو تو پھر آپ ساتھ ساتھ کر سکتے ہیں. وصیت بیسیکلی آپ اس کو اس طرح سے سمجھ سکتے ہیں کہ یہ ول ہے جو آپ نے لکھ دی ہے. ٹھیک ہے، جیسے میں اپنے لیے لکھتی ہوں کہ میرے پاس یہ فار ایگزامپل جیولری ہے، اس کو میں یہاں پہ دینا چاہتی ہوں. ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ یہ میرے پاس چیز ہے جو بھی امپورٹنٹ ہے، اس کو میں فلاں جگہ پہ دینا چاہتی ہوں. اور باقی جو چیزیں بچیں گی وہ پھر جو بھی میرے رشتے ہیں اس میں بائی لاز وہ چیز جو ہے وہ ڈیوائڈ ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اور جو کوئی نافرمانی کرے اللہ تعالیٰ کی اور اس کے رسول کی، اور جو تجاوز کرے اللہ تعالیٰ کی حدود سے، وہ داخل کر دے گا اسے آگ میں، ہمیشہ رہنے والے ہیں اس میں، اور اس کے لیے عذاب ہے ذلیل کرنے والا. اور وہ عورتیں جو آئیں بے حیائی کو تمہاری عورتوں میں سے، بس گواہ مانگو ان پر 4 تم میں سے، پھر اگر وہ گواہی دے دیں تو روک لو انہیں گھروں میں یہاں تک کہ وہ فوت کر دے انہیں موت، یا بنا دے اللہ تعالیٰ ان کے لیے کوئی راستہ. آپ کوئی عورت تھی جس نے بے حیائی کی، مطلب اس کا کوئی ایسا تعلق تھا جو زنا کی طرف جا رہا تھا، تو اس کے اوپر کوئی بھی الزام لگانے سے پہلے کہا جا رہا ہے کہ اس کے 4 گواہ لائے جائیں. 4 گواہ لانے کا کیا مقصد ہے؟ کہ بیسیکلی کسی عورت کے جو کیریکٹر ہے اس کی اسیسینیشن نہ ہو، کسی کی عزت کو، کسی کی عزت کے اوپر آپ جو ہے وہ کوئی بات نہ کر سکیں. تو 4 گواہ کا کیا مقصد ہے؟ اگر وہ علل اعلان ایسا کام کر رہی ہے تو پھر تو اس کے لیے جو ہے وہ سزا ہے. لیکن یہاں پہ ایک لحاظ سے 4 گواہ کی کنڈیشن لگا کے اس چیز سے بھی روک دیا گیا کہ کسی کے اوپر، کسی کے کردار کے اوپر تم کوئی بات نہیں کر سکتے. تو اگر کوئی عورت ایسا کام کر رہی ہے تو پھر اس کے ساتھ کیا کیا جائے گا؟ اس کو گھروں میں روک لو، یا تک کہ اللہ تعالیٰ اس کو فوت کر دے، یا تمہیں اس کے لیے جو ہے وہ کوئی راستہ سمجھ آ جائے. اور 2 مرد جو آئیں اس برائی کو، یعنی کہ 2 مردوں کے درمیان اگر کوئی ایسا تعلق ہے تو پھر تم اذیت دو انہیں، یعنی کہ یہاں پہ ہومو سیکشولیٹی کی طرف بھی اشارہ ہے. تو پھر ان کو جو ہے وہ تکلیف دی جائے گی. پھر اگر وہ دونوں توبہ کر لیں اور وہ اصلاح کر لیں تو اعراض کرو ان سے، بے شک اللہ تعالیٰ بہت توبہ کرنے والا ہے، بہت رحم کرنے والا ہے. ایک وہ ناجائز تعلق ہے جو ایک مرد اور عورت کے درمیان ہے، اور ایک وہ ناجائز تعلق ہے جو 2 عورتوں کے درمیان یا 2 مردوں کے درمیان ہے. اگر تو کوئی ایسا ناجائز تعلق ہے تو اس میں یہی ہے کہ گھروں میں روک لیا جائے یہاں تک کہ کوئی فیصلہ آ جائے. ان کے بیسیکلی دیکھیے کہ اکثر گناہ کیوں ہوتا ہے؟ جب آپ کسی چیز کے پریشر میں آ جاتے ہیں. بعض اوقات آپ سوسائٹی کے پریشر میں آ جاتے ہیں، بعض اوقات آپ پیئر پریشر میں آ جاتے ہیں. تو جب آپ اس سے انہیں گھر میں رکھ لیں گے، ان کا ایکسپوجر کم ہوگا تو چانسز ہیں کہ وہ اس گناہ کو خود ہی چھوڑ دیں گے. اور اسی طرح اگر کوئی ہومو سیکشولیٹی کی طرف آتا ہے تو پھر کیا ہے کہ انہیں تکلیف بھی دی جائے، کیونکہ یہ عمل جو ہے وہ کسی بھی صورت قابل قبول نہیں ہے، کیونکہ یہ تو بالکل فطرت سے ہٹ جانا ہے. لیکن اگر وہ توبہ اور اصلاح کر لیں تو پھر ان سے اعراض بھی کیا جائے گا. بے شک توبہ قبول کرنا اللہ تعالیٰ کے ذمہ ہے ان کے لیے جو عمل کرے برا جہالت سے پھر وہ توبہ کر لیتے ہیں، قریب ہے کہ یہی لوگ ہیں، مہربان ہوتا ہے اللہ تعالیٰ ان پر، اور ہے اللہ تعالیٰ بہت علم والا، بہت حکمت والا. اب دیکھیے کہ کتنی بار جو ہے وہ توبہ کی بات ہوئی ہے. تواب الرحیمہ، تابہ، التوبتہ، اور اسی طرح یتوبونا، یتوب اللہ علیہم وکان اللہ علیہ حکیمہ.
کہ तौबा का दरवाजा हमेशा खुला है। और दूसरी जो इसमें इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि अगर आपके सामने कोई ऐसी सिचुएशन भी आती है और वो शख्स आपको नहीं पता कि बाद में उसने कितने सच्चे दिल से तौबा की है, तो बार बार उसका पास्ट जो है वो उसके सामने ना लाया जाए और उससे एराज किया जाए। और नहीं है तौबा उनके लिए जो अमल करते हैं बुरे, यहाँ तक कि जब आती है उनमें से किसी एक को मौत, वो कहता है बेशक तौबा की मैंने अब। और ना उनके लिए जो मर जाते हैं इस हाल में कि वो काफिर हैं, यही वो लोग हैं तैयार कर रखा है हमने इनके लिए अजाब दर्दनाक। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, नहीं हलाल तुम्हारे लिए कि तुम वारिस बन जाओ औरतों की जबरदस्ती, और ना तुम रोको उन्हें ताकि तुम ले जाओ बास वो जो दिया तुमने इन्हें, मगर ये कि वो आए बेहयाई को खुल्लम खुली, और गुजर बसर करो उनके साथ साथ भले तरीके से। फिर अगर तुम नापसंद करो उन्हें, तो हो सकता है कि तुम नापसंद करो एक चीज को और कर दे अल्लाह ताला इसमें भलाई बहुत सी। अब यहाँ पे मर्दों को जो है वो खिताब किया जा रहा है, और सबसे पहले क्या कहा जा रहा है कि जबरदस्ती जो है वो औरत के वारिस ना बनो। जैसे बाजुकात अभी भी कुछ माशरों में ऐसा होता है कि जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर कोई बेवा है तो, और खास तौर पे वो जवान है फॉर एग्जाम्पल, तो उसको जो है वो लिटरली भेड़ बकरियों की तरह जो है वो ट्रीट किया जाता है। तो कहा जा रहा है कि तुम जबरदस्ती किसी के वारिस ना बनो। इसी तरह से अगर आपका रिश्ता जो है वो नहीं चल सकता, तो ये भी जो है वो मुनासिब नहीं है कि जो कुछ आपने उनके ऊपर खर्च किया है या जो आपने उनके ऊपर मेहर दिया है वो आप उनके साथ वापस ले लें। और फिर अगेन उसकी खूबसूरती क्या, कि हो सकता है कि तुम्हें अपने स्पाउस में कोई चीज ना पसंद हो, लेकिन अल्लाह ताला ने उसमें एट द सेम टाइम कोई ना कोई खैर भी रखी है। और अगर इरादा कर लो तुम बदलने का एक बीवी को जगह दूसरी बीवी के, और दे दिया हो तुमने उनमें से किसी एक को ढेरों मार, तो ना तुम लो उसमें से कुछ भी, क्या तुम लोगे उसे बहतान लगाकर और गुनाह खुल्लम खुले। इनके एक औरत के साथ निकाह हुआ और नहीं उसके साथ जो है वो कंपेटेबिलिटी हो रही, और आप दूसरी जगह निकाह करना चाहते हैं, तो इसका ये मतलब नहीं है कि आप उस पहली औरत की आप कैरेक्टर असैसिनेशन भी करें, उसके ऊपर इल्जाम भी लगाएं, उसके ऊपर बहतान भी लगाएं, और उसके अलावा जो कुछ आपने दिया है वो आप उससे ले लें। और कल हमने इसका एक कितना खूबसूरत कानून पढ़ा था, वला तनसबुल फजला बैनकुम, कि आपस के दरमियान जो अच्छी बातें हैं उनको ना भूलो। और अगर हम इस चीज के ऊपर अमल करें, तो हम ऑटोमेटिकली इन सब चीजों को जो है वो छोड़ सकते हैं जो हमारे माशरे में नेगेटिव चीजें फैली हुई हैं। किस तरह तुम ले सकते हो उसे, हालांकि तहकीक पहुंच चुका बास तुम्हारा तरफ बास के, और वो ले चुके तुमसे अहद पक्का। अब यहाँ पे एक तरह से झंझोड़ा जा रहा है कि तुम कैसे उनका मेहर वापस ले सकते हो, या कैसे तुम उनके ऊपर कोई बुहतान लगा सकते हो, हता कि तुम उनसे जो है वो फायदा उठा चुके हो। तुम उनकी तरफ रगबत रखते थे, तुमने उनसे अज़दवाजी ताल्लुक कायम किया था, तुमने उनसे एक अहद था, निकाह बेसिकली एक अहद है ना। जब आपने इतने लोगों के सामने एक जिम्मेदारी ली थी, तो फिर कैसे आप उसने अपने उस अहद से जो है वो फेर सकते हैं। अब आप देखिए कि ये सब मामलात कब दुरुस्त हो सकते हैं, जब इंसान के अंदर तकवा हो, जब उसे पता हो कि जब मैंने अहद लिया था निकाह का, तो उसमें अल्लाह ताला भी शामिल थे, अल्लाह ताला समीउन बसीर थे। इसी तरह जो हस्बैंड और वाइफ का वक्त साथ गुजरा होता है, वो कोई और बंदा नहीं जानता, लेकिन अल्लाह ताला के इल्म में तो वो है। तो जब उसे पता हो कि ये टाइम मैं साथ गुजार चुका हूं, तो फिर ये कैसे हो सकता है कि आप किसी के ऊपर इल्जाम लगाएं और किसी को जो है वो ह्यूमिलेट करें और किसी को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करें। और ना तुम निकाह करो जिनसे निकाह कर चुके बाप तुम्हारे औरतों में से, मगर जो तहकीक गुजर चुका, बेशक वो है बेहयाई का काम और काबिल नफरत है, बहुत ही बुरा रास्ता है। इस्लाम में रिश्तों की बहुत ज्यादा जो है वो पाकीज़गी और रिश्तों की अहमियत के ऊपर बहुत ज्यादा बात की गई है। इसीलिए कहा गया कि जो तुम्हारी माएँ हैं, और माओ से मुराद वो माएँ भी हैं जो आपके लिए माँ का दर्जा रखती हैं, यानी कि जैसे नानी दादी होती हैं या जैसे सास है, तो उन सब से जो है वो निकाह नहीं हो सकता। और अगर कोई शख्स ऐसा करता है तो ये बेहयाई का काम है, नफरत का काम है, बहुत बुरा रास्ता है। इनके ताकीद आप देखें, हराम कर दी गई हैं तुम पर माएँ तुम्हारी, माएँ में अगेन जो उस मकाम पर आती हैं वो सब, और बेटियां तुम्हारी, और बहनें तुम्हारी, और फुप्पियां तुम्हारी, और खालाएं तुम्हारी, और बेटियां तुम्हारे भाइयों की, और बेटियां तुम्हारी बहनों की, और माएँ तुम्हारी वो जिन्होंने दूध पिलाया हो, और बहनें तुम्हारी रजात से, और माएँ तुम्हारी बीवियों से, और बेटियां तुम्हारी बीवियों से, वो जो गोद में हो तुम्हारी बीवियों में से,
और जो दखूल किया तुमने इनसे, फिर अगर ना तुम हो जाओ दखूल कर चुके उनसे, तो नहीं कोई गुनाह तुम पर, और बीवियां तुम्हारे बेटों की, वो जो तुम्हारी पुश्तों में से हैं, और ये कि तुम जमा करो दरमियान दो बहनों के, मगर जो तहकीक पहले गुजर चुका, बेशक अल्लाह ताला है बहुत बख्शने वाला नहायत रहम करने वाला। यहाँ पे मुहर्रमात का जिक्र है, वो ख्वातीन जिनसे निकाह नहीं किया जा सकता, कि वो हमेशा के लिए आपके लिए हराम है। और उसमें माएँ आ जाती हैं, बेटियां आ जाती हैं, बहनें आ जाती हैं, फूफियां आ जाती हैं, खालाएं, इसी तरह भतीजे, भतीजियां और भांजियां, और इसी तरह रजाई भी, ये सब रिश्ते जो है वो हराम है। दो तरह से रिश्ते आपके हराम होते हैं ना, एक नसब से और एक रजात से। इसी तरह रजाई माँ से निकाह नहीं हो सकता, रजाई बहन से निकाह नहीं हो सकता, और बाकी सारे रिश्तों से भी। और इसी तरह जो चीज हमें यहाँ पे भी पता चल रही है कि अगर किसी औरत से जो है वो आपने निकाह किया है और उससे इज़्दवाजी ताल्लुक भी कायम किया है, तो फिर अगर उस औरत की पहले निकाह से कोई औलाद थी तो वो भी आपके लिए हराम है, उससे आप निकाह नहीं कर सकते। और इसी तरह यहाँ पर अब हमें ये भी पता चल रहा है कि बहू भी जो है वो हमेशा के लिए हराम है। अब देखिए कि ये भी रिश्तों का तकद्दुस जो है वो कायम रखा जा रहा है। आप इमेजिन कीजिए कि ये रिश्ते तो ऐसे होते हैं जो आपको प्रोटेक्शन देते हैं, और इसी रिश्तों में जब बिगाड़ आता है तो लोग, मतलब अल्लाह माफ करे, लोग डिप्रेशन की तरफ जो है वो चले जाते हैं। लड़कियां जो है वो सुसाइड कर लेती हैं जब उन्हें अपने इन रिश्तों से जो है वो प्रोटेक्शन नहीं मिलती। और साथ ही यहाँ पर हमें जो है वो एक और चीज भी पता चलती है कि दो बहनें एक वक्त पे एक मर्द के निकाह में इकट्ठी नहीं हो सकती। ये भी देखिए कि रिश्ते को काटने वाली बात है ना। सौकन का रिश्ता आप जितना मर्जी दिल को बड़ा कर लें, आप उसको एक्सेप्ट नहीं कर सकते। तो अगर आपकी बहन उसी रिश्ते में आ गई है तो आप कैसे उसको कबूल कर सकते हैं। और फिर हदीस इसकी जो है वो मजीद वजाहत करती है कि फुप्पी और भतीजी, और इसी तरह से खाला और भांजी एक वक्त पे एक शख्स के निकाह में भी इकट्ठी नहीं हो सकती। तो ये हमारे दीन में रिश्तों का तकद्दुस है, रिश्तों की पाकीज़गी है, जिसको हमारा दीन प्रमोट करता है, और यही हमारे लिए बहुत अहम है। क्या औरत अपने दामाद से पर्दा करेगी इद्दत में? देखिए कि अब जैसे एक औरत अपने बेटे के साथ उसका मामला है, डेफिनेटली उसका दामाद के साथ वैसा मामला नहीं हो सकता। आप उससे प्रॉपर पर्दा नहीं करेंगी, लेकिन आप बगैर किसी पर्दे के या बगैर किसी चादर के या दुपट्टे के भी उसके सामने नहीं आएंगी। है वो आपका महरम ही, क्योंकि उससे कभी भी निकाह नहीं हो सकता। लेकिन जिस तरह आप अपने बेटे के साथ फ्रैंक होती हैं, डेफिनेटली आप अपने दामाद के साथ फ्रैंक नहीं हो सकती। वरासत तकसीम करने में देर हो जाए तो क्या ये गुनाह है? अ, गुनाह तो नहीं है, लेकिन वैसे ऐसे मामला जितनी जल्दी हो सके इनको निपटा लेना चाहिए। बाज़ औक़ात कोर्ट की तरफ से या लॉ की तरफ से भी कुछ देर हो जाती है, कुछ लीगल प्रोसीडिंग्स होती हैं, तो वो जो है वो मतलब की जा सकती हैं। इद्दत के बगैर पर्दा होगा, अगेन वही बात आ जाती है। और इसमें मुझे हमेशा अपनी उस्ताजा की जो है वो बात याद है कि जैसे आप अपने वालिद के सामने जा सकती हैं, आप अपने जवान भाई के सामने कभी भी वैसे नहीं जाएंगी। ऐसा है क्योंकि आपके रिश्ते के एहतराम जो है वो मुख्तलिफ हैं। इसी तरह बेटे के सामने आप जैसे आ सकती हैं, आप किसी और के सामने नहीं जा सकती। तो ये सब चीजें, इनका अगेन ताल्लुक आपके तकवा के साथ है। और अल्लाह ताला ने हर इंसान के अंदर जो है वो एक मीज़ान रखा होता है, वो उस चीज़ को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। और औरत के तो कहा जाता है कि ये सेंस वैसे ही बहुत तेज होती है, वो उस चीज़ को आइडेंटिफाई कर लेती है कि उसको किसके सामने किस तरह से जाना है। एक भाई है आपका जो आपकी एज का है, और एक जैसे बड़े भाई हैं और आपका और उनका बहुत एज डिफरेंस है, तो दोनों के साथ आपकी डीलिंग्स जो है वो मुख्तलिफ होंगी। तो बहरहाल वो आपके महरम रिश्ते हैं, उनसे आपका पर्दा नहीं है, लेकिन आप किस तरह उनसे डीलिंग करेंगी, ये जो है वो एज पर सिचुएशन देखा जाएगा। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। अल्लाह ताला आप सबका हामी और नासिर हो। अपना बहुत ढेर सारा ख्याल रखिएगा। सुबहान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।